अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूँ रूबी और आप हैं इस वक्त मेरे यूट्यूब चैनल नावज़ लैंड पर। चलें शुरू करते हैं आज का नावल अब इनकार का मौसम नहीं, जिसे तहरीर किया है नबीला अबर राजा ने। जनवरी का सर्द तरीन दिन था। नरीम काफ़ी देर से शार्क का इंतज़ार कर रही थी। कॉलेज तकरीबन खाली हो चुका था। इससे पहले शार्क कभी इतनी देर से नहीं आया था। इस तूफ़ानी मौसम के तेवर बड़े जहराना लग रहे थे, क्योंकि आसमान पे काले स्याह बादल कतार दर कतार जमा हो रहे थे। नरीम ने आस्तीन हटाकर टाइम देखा। छुट्टी हुए 1 घंटा होने को था। इसने दिल में कुछ सोचा और इरादों को मजबूत करती गेट क्रॉस करके बाहर आ गई। एन सामने वाली सड़क पर बस और वैगन स्टॉप था। ऊपर बेरहम बादल बरसने को तैयार खड़े थे। इसे फैसला करना ही था कि आज वो दूसरी बार ऐसा हुआ था कि शारक भाई इसे लेने नहीं आए थे। पहली बार इस वक्त जब वो नई कॉलेज आई थी और बड़ी फूफो की डेथ हो गई थी, तो इस रोज़ सब इधर चले गए। इसे लेने आना किसी को भी याद नहीं रहा था। सो वो फायजा रहमान के साथ इसकी गाड़ी में घर आई थी, तो गेट पर वजनी ताला पड़ा हुआ था। इसे पड़ोसियों से हालात का इल्म हुआ और आज दूसरी बार ऐसा हुआ था कि कोई इसे लेने नहीं आया था। इसके अंदर अनजान से खदशे जागने लगे। बैग दूसरे कंधे पर मुंतकिल करते हुए इसे तेज कदमों से स्टॉप की तरफ चलना शुरू कर दिया। इसी असना में बारिश की मोटी मोटी बूंदों ने इसका मिजाज दरियाफ्त करना शुरू कर दिया। बस स्टॉप तक वो मुकम्मल भीग चुकी थी। किताबों की इसे फ़िक्र नहीं थी, हाँ कपड़ों की ज़रूर थी कि अगर इस के भीगे भीगे हुलिये में घर पहुंची तो जाने क्या होगा। इसे भी ज़्यादा फ़िक्र इस बात की थी कि कभी इसने लोकल गाड़ियों पे सफ़र नहीं किया था। क्लास दिन से लेकर मेडिकल के फाइनल तक डैडी और भाई इसे पिक कर ड्रॉप करने आते रहे, क्योंकि इन्हें घर की ख्वातीन का यूं लोकल गाड़ियों में धक्के खाना पसंद नहीं था। डैडी का कहना था कि इन गाड़ियों के ड्राइवर तालीम से बेबहरा और कम तालीम याफ्ता होने के बायस औरतों की इज्जत से आगाह नहीं होते। इन पाँच नज़रों का सामना करने की हर किसी में हिम्मत नहीं होती और इन औरतों में एतमाद था ही नहीं। अगर 3 मिनट के फासले पर जाना होता तो गाड़ी निकाली जाती। सो आज तक इनके ख़ानदान की किसी औरत ने लोकल गाड़ी पर सफ़र नहीं किया था। लड़कियां आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद एतमाद जुर्रत से महरूम थी। आई नरीम इस रस्म को तोड़ने जा रही थी। दिल में तो वो भी डर रही थी, मगर ये मौसम आज हर डर दूर करने पर अकसा रहा था। स्टॉप पर उक्का दुक्का बसें ही रुक रही थी, वो भी बड़ी बड़ी अनाड़ी पड़ने के बायस वो इनमें चढ़ने का सोचती रह जाती और बस रुखसत हो जाती। आसपास रेडी फरोश रंग रंग की अशिया सजाए बैठे थे। गरम गरम समोसे ले लो, चखड़ छोले मज़ेदार हैं, आओ आओ खाओ साहिबो, तिक्के हैं असली तिक्के, सीख कबाब सीख कबाब। मिली जुली आवाज़ें इसकी भूख को और भी चमका रही थी। दिल चाहा था कि कोई गरम गरम चीज़ खाकर सर्दी की शिद्दत को कम करे, मगर डर लग रहा था अगर किसी ख़ानदान वाले ने देख लिया तो। इसी वजह से वो दिल पर पत्थर रखे ही भीगी चादर इसने मजबूती से अपने इर्द गिर्द लपेट ली और ओवरऑल उतार कर हाथ में पकड़ लिया। सर्दी हड्डियों में घुसी जा रही थी। इसके साथ और लोग भी बस का इंतज़ार कर रहे थे। इस रूट पर उक्का दुक्का टैक्सियाँ और रिक्शे चलते थे और जो आ रहे थे खाली नहीं थे। यही हाल सुजुकियों का था। लोग ठुस ठुसा कर बैठे हुए थे, मौसम की शिद्दत से बचने की फ़िक्र में थे। नरीम रो देने को थी। आसपास कुछ लड़के मुसलसल मैनी खैज नगाहों से इसकी तरफ इशारे कर रहे थे। अल्लाह अल्लाह करके एक बस आई जो कदरे खाली थी। इसने इस पर हिम्मत करके बस का डंडा पकड़ ही लिया और पूरी मजबूती से जोर लगाकर ऊपर चढ़ी। स्टॉप पर खड़े लोग भाग भाग कर अंदर दाखिल होना शुरू हो गए। नरीम को जो धक्का लगा वो गिरते गिरते बची। पूरी बस भरी हुई थी। वो ड्राइवर की सीट की पुश्त पर खड़ी हो गई। इसके सामने 4 फैशनेबल से कटे बालों वाली लड़कियां बैठी थी। मिट्टी मिट्टी सी लिपस्टिक और फैला हुआ मेकअप इन्हें वर्किंग वूमेन जाहिर कर रहा था। इनके पीछे कॉलेज यूनिवर्सिटियों के लड़के थे जो सुबह अच्छा खासा तैयार होकर परफ्यूम में नहाकर निकले थे, मगर अब भीगे मुर्गे लग रहे थे। दाएं बाएं आगे पीछे लोगों का बेगरां समुंदर था। इतने ज़्यादा लोग इतनी कम सी जगह में समाये देकर वो अंगशंद बंदा थी। कंडक्टर मजीद लोगों को आओ जी जगह है का नारा लगाकर बुला रहा था। पीछे से इसे फिर धक्का लगा और वो ड्राइवर की सीट की
तरफ उल्टते बची। अगर वो अपने आप को संभाल ना लेती यकीनन इस वक्त ड्राइवर की गोद में आराम कर रही होती। डैडी ठीक कहते हैं, इन बसों के ड्राइवर वाकई बहुत घटिया होते हैं। रोमांसी अंदाज में इसके मुंह से यही जुमला निकला। खुदा खुदा करके बस चलनी शुरू हुई। टेप रिकॉर्डर फुल आवाज़ में बज रहा था, मगर नरीम का ध्यान इस तरफ नहीं था। वो तो घर वालों के बारे में सोच रही थी कि इस तरह आने का जवाब पेश करने की। ना जाने डैडी और भाई किस तरह पेश आए, और फिर इस हुलिये में वो जड़ी लेकर रह गई। बस की मसमूम फ़ज़ा में सिगरेट और परफ्यूम की मिली जुली खुशबू फैली हुई थी। इसने सर झटका और बजते गाने की तरफ तवज्जो की, जो पहले इसकी तरफ नहीं थी। गाने के बोल समझ में आते ही इसके रुखसार मारे हया के सुर्ख हो गए, और डुइट गाने में गुलकार और गुलकारा अपनी गुजरी शब और उसी के वाक़यात सर और लय में बयान कर रहे थे, सुर और लय में बयान कर रहे थे। इसके बाद एक और गाना शुरू हुआ जिसने तरीम के ज़ब्त का पैमाना लबरेज कर दिया। गुलकारा लैक लैक का सवाल कर रही थी कि मेरी चढ़ती जवानी मंगदी नी दसो तानू की चाहिदा। इसकी चाहिदा के बाद वो जो कह रही थी इसे सुन सुन के नरेम का दिल चाहा वो अभी इस बस से उतर जाए। इसने पास बैठे एक मोमर शख्स से इल्तिजा की कि इस गाने को बंद करवाएं। वो भी शरीफ हयादार आदमी था। जट पास आते कनेक्टर से कहा, ये बच्ची कह रही है गाना बंद करो। क्यों जी, इसमें क्या बुराई है? वो बेहुदा सा कनेक्टर एक आंख बंद करके अमियाना तरीके से बोला और सीधा इसके पास चला आया। नरीम बदक गई। देखो, इसे बंद करो वरना अच्छा नहीं होगा। इसे कुछ ना कुछ कहना ही था। कनेक्टर भी बाज आने वाला नहीं था। इससे अच्छी खासी बदतमीज़ी की और पहले से बावाज़ बुलंद रिकॉर्ड बजने लगा। नरीम खोलती हुई गुस्सा जब्त करती एक स्टॉप पहले ही पीछे उतर गई। सामने ट्रैफिक पुलिस का एक एहलकार खड़ा था। इसने पल भर में जुर्रतमंदाना फैसला कर लिया और पल भर के लिए मुड़कर देखा। बस तकरीबन आधी खाली हो चुकी थी और खड़ी थी। कंडक्टर सदाएं लगा रहा था, देखिए वो जो बस सामने खड़ी है इसका ड्राइवर और कंडक्टर बहुत बेहुदा आदमी है। इखलाक सोज गाने मना करने के बावजूद चला रहे हैं। उन्होंने हमारे सामने बहुत बदतमीज़ी की। आप कैसे महफूज हैं? आपकी नाक तले ये सब क्या हो रहा है? अगर आपकी बहनों माओं के साथ ऐसा होता तो तरीम जो बेहद जज्बाती हो रही थी अच्छी खासी तकरीर झाड़गी। ट्रैफिक पुलिस की भी सुई गैरत ज़रब खाकर जागी। इसने फ़ौरन ही वायरलेस सेट पर किसी से रब्ता किया और दो आदमियों को लेकर बस की तरफ भागा। नरेम की एक परेशानी ख़त्म हुई तो दूसरी शुरू होगी। घर आ चुका था, शार्क भाई से लेने निकल रहे थे। इसका दिल ते धड़कने लगा। भाईजान, मुझे खड़े खड़े काफ़ी देर होगी। तो नीला ने मुझे लिफ्ट ऑफ़र की। वो काफ़ी जल्दी में थी इसलिए एक स्टॉप पीछे उतार दिया। इस वजह से कपड़े भीग गए। इसने नज़रें ज़मीन में गाड़े गाड़े झूठ बोला तो शार्क ने मजबूत दलील सुनकर भी झूठी ही से इसे डांटा ज़रूर समझा। अम्मी फिर हार्ट पेन शुरू हो गया। इन्हें हॉस्पिटल ले गया था, वहाँ देर हो गई थी। शर्जील भाई ऑफिस से ही फ्रांस से आए हुए एक डेलीगेशन के साथ चले गए। मैं तो सोच रहा था तुम कॉलेज में ही मेरा इंतज़ार करोगी। शार्क अब काफ़ी पुरस्कून हो चुका था। भाई, मुझे बादलों से खौफ आ रहा था। अनीला ने ऑफ़र की तो मैं इनकार ना कर सकी। इसकी हालत मामूल पर आ गई। अम्मी की तबीयत की खराबी का सुनकर इसने कपड़े बदले बगैर इसके कमरे का रुख किया जहाँ वो मोए ख्वाब थी। अलीज़ा भाभी किचन में मसरूफ़ थी। सनी और नोमी खेल रहे थे। खाना खाए बगैर ही नरीम भी कम्बल ओढ़ कर लेट गई। बस में सुने गए गाने फिर से इसके कानों में गूंजने लगे। इन सब बहन भाइयों का ज़ौक़ बड़ा सुलझा हुआ था। गाना चाहे क्लासिकल हो या नीम क्लासिकल, इसके इंतखाब में म्यार को अवलियत दी जाती। खुद इसका कहना था कि ऐसी मौसीकी का शौक़ होना चाहिए जो हज़ारों आदमियों के सामने भी फ़ख्र से सुनी जा सके, ना कि बेहुदा बोलों की बदौलत उंगलियां कानों में ठोंसनी पड़े। इनके माँ बाप ने इनकी कड़ी तबीयत की थी। लड़कियां तो लड़कियां, लड़कों से भी खासी सख्तियाँ वहाँ रखी गई थी। इन्हें थर्ड क्लास लिटरेचर पढ़ने का, गैर मुल्की फिल्में देखने, लड़कियों से बेलावजा फ्री होने और रात को 9 बजे के बाद घर से बाहर रहने की इजाज़त नहीं थी। जहाँ इन पाबंदियों ने शर्जील और शार्क पर मस्बत असरात मुरतब किए थे, वहाँ कुछ नापसंदीदा आदात को भी जन्म दिया था। वह इंतहाई सख्त, शकी और रवायती से मर्द बन गए थे। उन्होंने सारी कसर नाजिया और नरेम पर निकाली थी। नाजिया की तो खैर शादी होगी, अब नरेम मुश्क सितम थी या फिर अलीज़ा जो ख़ानदान से बाहर की थी। शुरू में तो वह कभी इन आला दर्जे की अखलाकी
پابندیوں سے گھبرائی، مگر رفتہ رفتہ نومی اور سنی کی پیدائش کے بعد عادی ہو گیا۔ مکمل طور پر وہ ان کے رنگ میں رنگ گئی تھی۔ رات نریم پڑھنے بیٹھی تو اس کی فائل غائب تھی۔ اسے یاد آیا وہ تو شاید بس میں ہی رہ گئی ہے۔ کافی دیر وہ پریشان ہوتی رہی کیونکہ فائل پر اس کا نام، ایڈریس، فون نمبر، کالج، رول نمبر سب کچھ درج تھا۔ بڑے نمایاں روف اور خوبصورت لکھائی میں کچھ نہیں ہوگا۔ سر جھٹک کر اس نے کتاب کھول لی۔ بھابھی کے ذریعے سے خبر ملی کہ چھوٹی پھوپھو جلد از جلد شادی کرنا چاہتی ہیں، اس کے حجاب سے بھی پہلے، کیونکہ وہ پھوپھو کے بیٹے عدیم سے منسوب تھی جو ہونہار انجینئر تھا۔ دوسرے روز پھوپھو خود چلی آئی۔ نریم کو غصہ آ گیا۔ اسے اپنی تعلیم اور مقصد سے آزاد لگاؤ تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ اگر پھوپھو نے زیادہ زور دیا تو وہ بھابھی کے ذریعے ڈیڈی تک اپنی بات پہنچائے گی۔ گرم گرم پر حرارت کمرے میں وہ سب ٹی وی ڈرامے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ نریم کی گود میں ڈرائی فروٹ کی پلیٹ تھی۔ نومی، سنی اور دونوں کے دائیں بائیں مجمع تھے۔ چلکوزے کھاتے وہ بہت مگن تھی اور قدرے افسردہ بھی کہ میڈیکل کے فائنل ایگزام سے فراغت نصیب ہو چکی تھی۔ اب اسے رزلٹ کے بعد ہاؤس جاب کے لیے گھر والوں کو منانا تھا، مگر بھائی سے جلد از جلد رخصت کرنے کی فکر میں تھے۔ سنی ہاتھ روک کر اس نے چھلکو سمیت چلکوزے کھاتے سنی کو روکا۔ عین اسی لمحے چار نقاب پوش دندناتے اندر گھس آئے۔ ان کے ہاتھوں میں تھامے پسٹل دیکھ کر سب گنگ تھے۔ کون ہو بھائی تم؟ اور یوں گھر میں آنے کا مقصد؟ شارک سے زیادہ صبر نہ ہو سکا۔ مقصد بھی پتہ چل جائے گا۔ بھولے تم سارے گھر کی تلاشی لو، اگر کوئی اور بندہ ہے تو اسے بھی ادھر لے آؤ۔ ان میں سے ایک بولا تو بھولا نامی شخص فوراً دوسرا دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ اب تین رہ گئے تھے۔ ایک نے شرجیل اور شارک کو کور کیا ہوا تھا، دوسرا بچو، بھابھی اور نریم کے سر پر کھڑا تھا، تیسرا احمد ابرار اور بیگم احمد ابرار کے سامنے پستول اٹھائے ہوئے تھا۔ سنی نومی مارے خوف کے دبک گئے تھے۔ نریم خود علیزہ میں گھسی جا رہی تھی۔ چوتھا شخص بھی آ گیا، ایک پستول برادر تینوں عورتوں کو غور سے دیکھ رہے تھے۔ بالآخر اس کی نظر نریم پر ٹکی۔ نقاب کے پیچھے اس کی جھانکتی آنکھیں دیکھ کر وہ دہل سی گئی۔ یہی ہے وہ مڑ کر باقی تینوں سے مخاطب ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی کارروائی کرتا شرجیل بول پڑا، خبردار جو اسے ہاتھ لگایا تو اسے سمجھاتے ہیں نہ یہ ہاتھ لگانے والے کام ہی نہ کرتی۔ وہ طنزیہ صفقانہ انداز میں ہنسا۔ اس نے جانے باقیوں کو کیا اشارہ کیا کہ انہوں نے سکنٹو میں کلوفام میں بھیگے رومال نکالے۔ پہلے مردوں کو قابو کیا، پھر امی اور بھابھی کی باری آئی۔ سنی نومی مارے دہشت کے پہلے ہی بے ہوش ہو چکے تھے۔ ہاں ایک نریم ہی تھی جس کے اعصاب شاید کافی مضبوط تھے۔ اس کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ تینوں فارغ ہو کر بولے اور اس کی طرف اشارہ کیا، اسے بے ہوش مت کرنا۔ ساتھ ہی آگے بڑھ کر چوتھے نے اس کا منہ دبا لیا اور اسے کندھے پر ڈال لیا۔ چھوڑو مجھے۔ گاڑی تک پہنچتے اس نے آزادی کی بہت کوشش کی۔ جوں ہی اسے گاڑی میں ڈالا گیا، نریم نے ناخنوں کا استعمال کرتے ہوئے پکڑے والے کو نوچ ڈالا۔ ایک زوردار تھپڑ پڑتے اس کی ساری بہادری رفو چکر ہو گئی۔ مجھے زیادتی پر مجبور مت کرو۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو سختی سے جگڑتے ہوئے وہ شقی القلب آدمی بولا تو اس کی جاں خزاں رسیدہ پتے کی طرح کانپ گئی۔ یہ سفر ایک خوبصورت سے بنگلے کے سامنے تمام ہوا، مگر نریم کو ہوش کہاں تھا جو جائزہ لیتی۔ اسے بے رحمی سے نیچے اتارا گیا۔ باقی تینوں جانے کہاں غائب ہو گئے تھے۔ چوتھا نقاب پوش اسے کمرے میں لے آیا اور نقاب اتار دیا۔ نریم کو یاد ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس آدمی کی اسے کیا دشمنی ہے۔ اس نے تو اسے دیکھا ہی پہلی بار تھا۔ شکل و صورت و لباس سے تو وہ کسی اعلیٰ گھرانے کا مالک لگ رہا تھا۔ دیکھیں پلیز مجھے چھوڑ دیں۔ وہ رو پڑی۔ چھوڑ دیں گے؟ اتنی جلدی کیا ہے؟ صرف ایک رات کی بات ہے۔ صرف ایک رات ہی؟ میں بھی ایک رات جیل میں رہا تھا، آپ کو بھی ایک رات ادھر رکھوں گا۔ کچھ نہ گنواتے ہوئے بھی لگے گا کہ جیسے سب کچھ گنوا بیٹھی ہیں۔ میں بڑا انصاف پسند ہوں، آپ مجھے روکنے کی، میری راہ میں آنے کی کوشش مت کیجیے گا، کیونکہ میں عام سا مرد نہیں بننا چاہتا۔ اس کے لہجے میں جانے کیسے خوفناک حقیقت پوشیدہ تھی۔ وہ تن بدن میں چونٹیاں سی رینگتی محسوس کرنے لگی۔ صبح تک آرام کریں، بائے بائے۔ وہ باہر سے دروازہ لا کر گیا۔ نریم دروازہ پیٹتی رہ گئی۔ کر احمد ابرار کے گیٹ کے سامنے گٹھڑی سی پڑی دیکھ کر چونک گیا۔ غور سے دیکھنے معلوم ہوا وہ تو نازک سی لڑکی تھی جو بے ہوش معلوم ہو رہی تھی۔ اس کے بدواسی سے شور مچانے پر تمام کالونی اکٹھی ہوگی۔ جس کو نہیں معلوم تھا اسے بھی خبر ہوگی تھی۔ عورتیں مرد آنکھوں میں ایک دوسرے سے سوال کر رہے تھے کہ یہ کیا ہوا۔ اندر اس کے گھر میں موت کا سا سناٹا طاری تھا۔ طوفان ابھی گزرا نہیں، بتاؤ تم نے کیا کیا تھا؟
जो वो तुम्हें यूं ले गए, यकीनन वो अच्छे आदमी नहीं होंगे। बताओ क्यों हमारी इज्जत ने लाम की। इशारक और सजील ने इसे झंझोड़ डाला। डैडी से टुकर टुकर देखते रहे। अम्मी और भाभी की नज़रों में कितनी बेयकीनी थी, जैसे वो मुजरम है। नरीम अहमद का सारा हौसला जवाब दे गया। वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोने लगी। मैं बेगुनाह हूँ, मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो इन कमीनों को जानती तक नहीं। वो वाकया अपनी दास्त में ठीक कह रही थी, मगर किस किस को बावर कराती यही मुश्किल थी। इसे नहीं मालूम थे कितने सूरज निकले, गुरूब हुए। कॉलोनी समेत तमाम ख़ानदान में इसके बारे में खबरें गर्दिश कर रही थी। बराखर खैर छोटी फूफो ने रिश्ता तोड़ दिया। इसे कोई शौक़ नहीं लगा। इन हालात में यही होना था। वो कैसे आंखों में देखी मक्खी निगल लेती। एक लड़की जो रात भर जराइम पेशा लोगों के कब्ज़े में रही हो, इसे कौन बहू बनाता। इस दौरान इसका रिज़ल्ट आउट हुआ तो डैडी ने इसे बुलाया। मैं चाहता हूँ तुम हाउस जाओ, मुकम्मल करके अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ, क्योंकि जो कुछ तुम्हारे साथ हो चुका है, इसके बाद ये तवक्को रखना कि भाई तुम्हें बैठा कर खिलाएंगे फजूल है। वो ये तो समझ रही थी कि डैडी इसकी मोहब्बत में ऐसा कर रहे हैं। इनके अल्फाज सुनकर बुझ सी गई। वो तो ऐसा इसलिए चाह रहे थे कि वो इन पर बोझ ना बनी रहे, अपना कमाए। नरीम ने बहुत कोशिश की समातों को पत्थर कर ले, मगर ऐसा ना हो सका। इसकी शोहरत हर जगह पहुँची हुई थी। साथ ही डॉक्टर्स ने मुफ्त का माल समझ कर इसे हथियाने की कोशिश की, मगर नरीम ने किसी को मुंह ना लगाया। इसलिए डॉक्टर जैदी ने हाउस जॉब मुकम्मल होते ही इसकी ड्यूटी एक दूर दराज के गांव में लगा दी, जहां कोई अक्लमंद डॉक्टर झांकना भी पसंद नहीं करता था। नरीम ने सुख का सांस लिया। इस तरह कम अज़ कम वो घरों की तंजिया नगाहों से बची रहती। इसकी कोलीग्स वही शहरों में अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स में थी। एक की इसे ही सज़ा दी गई थी, क्योंकि डॉक्टर जैदी के लच्छेदार बातों में कहीं जो नहीं आई थी। ये हॉस्पिटल तो ठीक ठाक था, मगर अदम तवज्जो और गंदगी के बायस खंडर लगता था। इसकी मदद के लिए एक अदद कंप्यूटर और 3 अदद कंपाउंडर्स और 3 अदद नर्सें पहले से मौजूद थी, जिनका तल्लक किसी इलाके से था। नरीम ने पहले रोज़ घूम फिर कर सारे हॉस्पिटल का जायज़ा लिया, और जो गिरद जालू और कूड़े करकट से हटा हुआ था, तो सारा हमला घर बैठ कर तनख्वाह खा रहा था। डॉक्टर की आमद का सुनते ही कंपाउंडर इकबाल, समरीन, सोफिया और साजिदा बागी बागी आई। इनका ख्याल था कि यह डॉक्टर भी पहली की तरह होगी, चंद रोज़ में भागने वाली। ये सब मतमीन थे। दूसरे रोज़ ही नरीम ने जिम्मेदारी को सफाई पर लगाया, बल्कि अपनी जेब से पैसे देकर वो इजाफी सफाई करने वाले बुलाए। इसकी दरख्वास्त पर डॉक्टर जैदी ने मेहरबानी करते हुए रंग रोगन का काम भी करवा दिया। हफ्ता 15 रोज़ में हॉस्पिटल लगने लगा था। गांव के बासी हैरान थे कि ऐसा कौन सा दबंग डॉक्टर आया जिसने आते ही बरसों पुराना माहौल अक्सर ख़त्म करवा दिया। डॉक्टर की जगह एक नाजुक कामनी गंदमी रंगत वाली लड़की को देखकर इनकी हैरानगी बजा थी। कहाँ डॉक्टर निमरा, जिसके चेहरे पर बेजारी छाई रहती। 3 दिन इसने मारे बंदे यहाँ गुजारे थे। फिर डॉक्टर साइमा आई, इसने 6 माह गुजारे। अब ये नई डॉक्टर आई थी, जो देखने में किसी तरह भी डॉक्टर मालूम नहीं होती थी। चेहरे पर फैली नरम मुस्कुराहट और सबक नकोश ने गांव के वासियों का हौसला बढ़ा दिया था। पहले रोज़ मरीजों की आमदरफ्त शुरू होगी। वो इसके अखलाक और नरम दिली से आज़ाद मुतासर हुए। 2-3 हफ्ते गांव की तरफ से इसका खाना आता रहा। चंद रोज़ नरीम चुप रही, फिर एक रोज़ बड़ी सहूलत से रोक दिया। ये गरीब लोग खुद अपना पेट काट कर इसके लिए मुर्गन खानों का इंतज़ाम करने से गवारा नहीं था। हॉस्पिटल में जहाँ इसकी रहाइश थी, वहाँ किचन और पकाने वाली की सहूलत मौजूद थी। जरीना इसी गाँव की रहने वाली थी। आप इसके लिए खाना बनाती, सुबह का नाश्ता अलबत्ता वो खुद तैयार करती। इस दौरान हवेली से 2-3 बुलावे आ चुके थे, जिसे मसरूफियत के बायस वो सिर्फ नज़रअंदाज कर गई। समरीन, सोफिया, साजिदा ने कहा भी कि ये सब बखेड़े बाद में होते रहेंगे, पहले हवेली चलें, ऐसा ना हो कि वहाँ से मकी नाराज़ हो जाए। नरीम ने इन्हें खरी खरी सुनाई। वो चुप होगी, मगर अंदर ही अंदर ये बात फैल गई कि नई डॉक्टर बड़ी मगरूर है, हवेली वालों को खातर में ही नहीं ला रही। जिस रोज़ चौधरी तारक से सामना हुआ, वो इश्तकाने आ जाएंगे। वो खुद तीनों हवेली जाने के लिए बड़ी बेकरार थी, जहाँ चौधरी तारक रहता था। काफ़ी रोज़ से इसका सामना नहीं हुआ था। अब हवेली से दावत का बुलावा आया था, तो वो काफ़ी खुश हुई, मगर नरीम ने सारी खुशियों को पानी कर दिया।
किसी तरह जा के ही नहीं दे रही थी। वो लोग अंदर से खौफजदा भी थी कि यह बात चौधरी तारक को ज़रूर बुरी लगेगी और हो सकता है वो हॉस्पिटल में आ जाए। इसने पहले हॉस्पिटल में आने वाले हर नए डॉक्टर की हवेली में दावत की जाती थी। वो इसे अपनी खुशकिस्मती तस्वर करता था। बड़ी अम्मा, ये नई डॉक्टर इतनी औखी और बहारी क्यों बढ़ रही है? आज जो भी है या वसाया गया, अगर आज भी ना आती तो बहुत बुरा होगा। तारक शार्ट का इंसाफ करते हुए बड़बड़ाया तो नसरीन बेगम ने इसे नाराज़ नगाहों से घूरा। मेरे सब मिलते जुलते वाले कह रहे हैं कि वो तो बड़ी कमाल चीज़ है। आते अस्पताल को बदल दिया, बहुत सारे मरीज़ इसके पास जाने लगे हैं। बड़ी मसरूफ़ लगती है इसलिए नहीं आ रही, मगर आई ज़रूर आएगी। वसाया गाड़ी लेकर गया है। मैंने इसे कहा है कि अगर 3 घंटे भी इंतज़ार करना पड़े तो करना, मगर इसे लेकर आना। तुम जी बुरा मत करो, उन्होंने रसान से पोते को समझाया जो बड़ा ही खड़ा और खुद सरसा था। चलो देख लेते हैं आपकी डॉक्टर को भी, वो तंजिया बोला और गन उठाए निकल गया। समरीन, सोफिया और साजिदा तीनों अपने अपने घरों से तैयार होकर आ गई थी और इनकी तैयारी देखने से तलक रखती थी। रेशमी तेज़ रंग के कपड़े, गहरा मेकअप, अब बनी हुई भुएं, चेहरे पर ब्लीच क्रीम के ताज़ा कोट और बालों के अजीब से स्टाइल। इनके ब्रक्स नरेम आसमानी रंग के सादा से कपड़ों में मलबूस बगैर किसी मेकअप के थी। इसे यूं देखकर तीनों ने गोया सर पीट लिया। अब यूं जाएंगी? साजिदा हैरान हुई। हाँ क्यों, मैं यूं नहीं जा सकती? वैसे भी ये गाँव की एक और दावत है, शादी की नहीं, जो मैं इस कदर तैयार होकर जाऊँ। शादी की भी हो तो मैं ज़्यादा फ़िक्रमंद नहीं होती, क्योंकि सादगी मुझे पसंद है। वो आसमानी रंग का दुपट्टा ओढ़ते हुए बोली। दिल ही दिल में साजिदा बल खा कर रह गई हो ना। ऐसी भी क्या सादगी कि नेरा मुंह धुला धलाया हो, ना कोई लिपस्टिक, ना मस्कारा, ना आई शेडो, ना ब्लश ऑन। हम तो बाज आए ऐसी सादगी से। वहाँ चौधरी तारक भी तो होगा। इसका तस्वर करते ही साजिदा के होठों पे मुस्कुराहट मचल गई। इस शानदार सी हवेली में सबसे पहले एक ममर औरत ने इसका इस्तकबाल किया, जो बड़ी अम्मा के नाम से पकारी जाती थी। फिर इनकी 3 बूहें आई जो काफ़ी इखलाक से मिली। हवेली के मकीनों के बारे में जो रवायती सा तस्वर इन तीनों की बातों ने इसके जहन में बैठाया था, वो चौधरी अशफाक, राज़क और नवाज से मिलते ही मिट गया। वो कहीं से भी जालिम जागीरदार नहीं लग रहे थे। इनकी औलाद भी सुलझी हुई तालीम याफ्ता थी। नरेम से मिलकर वो सब काफ़ी खुश हुए। कितनी मुख्तलिफ और बावकार सी लड़की थी। डॉक्टर्स के चेहरे पर जो एक पक्कापन होता है वो इसके चेहरे पर ढूंढने से भी नहीं मिलता था। एक अजीब सी मलाहत और नरमी और गदाज ने इन्हें मुतासर किया। बुजुर्ग तो बुजुर्ग, नौजवान नस्ल भी इसके ख्यालात जानकर काफ़ी मुतासर लग रही थी। समरीन, सोफिया, साजिदा को किसी ने ज़्यादा लिफ्ट नहीं कराई, बल्कि यावर ने शरारत से तारक को पैगाम भेजा कि तुम्हारे ख़ास और ख़ास मेहमान आए हैं। आ गई है वो मगरूर डॉक्टर। वो तेज़ तेज़ बोलता इधर ही आ रहा था। फिर जहाँ इसे नरीम को देखकर झटका लगा, वहाँ नरीम के सर गोया हिम्मत के सर पर आसमान टूट पड़ा। इस चेहरे को तो वो लाखों में भी शनाख्त कर सकती थी। ये वही तो था जिसने कहा था कि कुछ न कुछ गंवाते हुए भी सब कुछ गंवा बैठोगे, और वाकई इसका कहा सच निकला। इसकी इज्जत वकार, खुद ही आना, सब किस्सा बारीना बन चुके थे। घर वालों की निगाह में वो गिर चुकी थी, अपनी निगाहों में वो मुजरम ठहरी थी, और वो कितने मज़े से दनदनाता फिर रहा था, पहले से भी बढ़कर नडर और दलेर। इससे बचकर सुकून की पनाह में वो यहाँ आई थी। हॉस्पिटल में जान मारी गई थी और वो यहाँ भी पहुँच गया। अब क्या होगा? क्या ये शख्स फिर से वो सिलसिला शुरू नहीं करेगा? वो बेजान सी होगी। चेहरा एकदम जर्द पड़ गया। प्लीज़ मुझे वापस भिजवा दें, मेरी तबीयत ख़राब हो रही है। इसकी गर्दन कंधों पर ढलक गई। अम्मा जी तो तारक को इसके नामनासिब लहजे पर डांटने का प्रोग्राम बना रही थी। नरीम की हालत देखकर भूल भाल गई। साजिदा ने इसके हाथ चलाने शुरू कर दिए। समरीन इसे ग्लूकोज पिलाने लगी। तारक लहजा लहजा इसकी बिगड़ती हालत का जायज़ा ले रहा था। वो तो अपने ताई से भूल भाल चुका था। हाँ, कभी कभी हवालात में गुजारी रात याद आती तो वो भी ज़हन की स्क्रीन पर चली आती। ज़्यादा पुरानी बात नहीं थी, सिर्फ 3.5 साल पहले एक मामूली सी बात पर इसका झगड़ा अपने बाप चौधरी नवाज से हुआ था। उन्होंने कहा था एक दिन अपना कमा कर खाना, फिर मुझे आंखें दिखाना। गुस्से और जवानी के जोश में वो घर छोड़ आया था। शहर आकर बाप की बातें ज़हन में गूंजती तो इसका चेहरा लहू
रंग हो जाता। अपनी डिग्रियां लेकर वो दफातर में दर बदर फिरा मगर कहीं भी नौकरी न मिली। तंग आकर इसने बस ड्राइवर बनना ही कबूल कर लिया। आज बस चलाते से तीसरा रोज़ था। स्टीयरिंग पे बाजू रखे किसी और जहान में पहुंचा हुआ था। चौधरियों का खून यूं बेमोल हो रहा था। इस एहसास ने इसके अंदर आग सी भर दी। पीछे खड़ी लड़की का फिक्र से तपा गया। ये बस ड्राइवर होते ही घटिया है। वो कंडक्टर से बस में चलने वाली म्यूज़िक पे झगड़ रही थी। वो खामोश तमाशाई बना हुआ था। ये कैसेट बस में चलने वाला म्यूज़िक खालिस्तान कंडक्टर की पसंद था। इसमें इसका कोई हिस्सा नहीं था। इसका ध्यान इस तरफ था ही नहीं जो वो तवज्जो देता। लड़की उतर गई। ट्रैफिक पुलिस का सिपाही अंदर आया। पलक झपकते में इसे और कंडक्टर को पकड़ लिया। इंचार्ज साहब कहीं गए हुए थे। दोनों को हवालात में पहुंचा दिया गया। बस भी थाने के हाथे में थी। रात भर तारक भूखे शेर की तरह बंद लाकअप में टहलता रहा। चौधरी नवाज का बेटा जिसके सामने लोग हाथ बंदे हुक्म के मुंतजर रहते, वो यूं बेयारो मददगार एक आम आदमी की तरह यहाँ था। सुबह इंचार्ज आया। इत्तेफाक से वो चौधरियों का जानने वाला निकला। इसने माजरतें की और इसे छोड़ दिया। बस की चाबी और दीगर कागजात भी इसके हवाले कर दिए। तारक का कुछ सामान बस में था। वो निकालते निकालते इसकी निगाह एक काली फाइल पे पड़ी। नरेम अहमद इसे जेरे लब पड़ा। इसके सवाल पे किसी की नहीं हो सकती थी क्योंकि इसकी सीट के पीछे वही खड़ी थी। फिर हाथ में था सफ़ेद ओवरऑल। इसके खत के सच साबित करने के लिए काफ़ी था क्योंकि ये फाइल बता रही थी कि वह लड़की मेडिकल की स्टूडेंट है। फिर वो सवार भी मेडिकल कॉलेज के सामने वाले सड़क से हुई थी। तारक ने इसकी हल्की सी झलक देखी थी। बस वही काफ़ी था। सबसे पहले वो गाँव पहुँचा। बाप से माफ़ी मांगी क्योंकि इसके सारे मुशाहिदात गलत नहीं थे। फिर इसने नरीम अहमद को सबक सिखाने के लिए घर से उठवा लिया और इसे अपने बंगले पर ले गया। वो अपनी तौहीन का बदला इससे लेना चाहता था। ये साजिश का भी था कि नरीम का हुस्न भी इसे मुतवज्जो न कर सका, वरना वो यकीनन कुछ और भी कर गुजरता या फिर कुदरत ही ऐसा नहीं चाहती थी। वो इसका दरवाज़ा ला करके बाहर आ गया। सुबह होते ही इसके कारिंदे इसे एडवोकेट अहमद इब्रार के गेट पर फेंक आए। इसका इंतकाम पूरा हो चुका था। वो शांत हो गया था। एक मामूली सी लड़की ने जो जुर्रत दिखाई इसका फल भी पा लिया। अब वो मुतमिन था। हाँ, कभी कभी एक रोती हाथ जोड़ती लड़की तस्वर में आती तो झटक देता। आज से यहाँ देखकर वो भी डॉक्टर के रूम में वो काफ़ी हैरान हुआ जो कुछ तारक ने इसके साथ किया था। इसके बाद इसका डॉक्टर बनना हैरत अंगेज़ अमर ही था। काफ़ी बाहिम्मत लड़की थी। इस क्राइस से निकल जो आई थी। प्लीज़ मुझे घर भिजवा दें। इसकी तबीयत संभल ही नहीं रही थी, संभल चुकी थी। सामने बैठे तारक ने इसे निगाह नहीं मिलाई। बेटा अभी कैसे जा सकती हो, खाने के बाद इजाज़त मिलेगी। नसरीन बेगम मोहब्बत से बोली तो बाकियों ने भी तायद की। साजिदा, सूफिया, समरीन तीनों तारक से बातें कर रही थी। खाने से भी उन्होंने इंसाफ किया। इसने बस रस्म ही पूरी की और जाने की इजाज़त तलब की। नसरीन ने तारक की शख्सियत का पहला तासर मिटाने के लिए ये कहा कि इन चारों को छोड़ आए। जहाँ वो तीनों खुश हुई। नरीम बदक गई। नहीं, मैं खुद चली जाऊँगी, मगर इसके इनकार को अहमियत नहीं दीगी। तारक गाड़ी निकालने लगा था। वो सब इन्हें बड़े गेट तक छोड़ने आए। न जाने नरेम में कैसी कशिश थी जिसने सबको असीर कर लिया था। डरते डरते वो बैठ ही गई। साजिदा अगली सीट पे तारक के साथ बैठी थी। समरीन और सोफिया का गुस्से में आना लाजमी था। वो दोनों सरगोशियों में दिल के फफोले फोड़ रही थी। नरीम अंदर ही अंदर डर रही थी। इसने पहले सोफिया साजिदा को उतारा। आखिर में नरीम का नंबर था। प्लीज़ मुझे पहले उतारिएगा। इसने गाड़ी मोड़ते तारक से सर्द लहजे में कहा। अंधेरे में इसके तासरात देखने की इसने नाकाम कोशिश की। फिर इसने पहले नरीम को ही उतारा। जब वो उतरी तो तारक समरीन को बैठने का हिदायत करके इसके पीछे आया। प्लीज़ जो इसे भूल जाइएगा। तारक और ये लहजा वो खुद काफ़ी हैरान हुआ। नरीम ताला खोल कर इसकी बात पे चंदा ध्यान दिए बगैर अंदर गायब होगी। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये जुमला तारक की ज़बान से निकला है, इस शकील कलब सफाक आदमी की ज़बान से जो इसे बदनामियों के अंधे अगार में फेंक कर मुतमिन था। ठीक हुआ जो भी हुआ, मगर अब तुम्हें नरीम अहमद अपने साथ वो सलूक हरगिज़ नहीं करने देगी। वो अब इस वक्ती कैफियत से निकल आई थी जो तारक के अचानक सामने आने के बायस पैदा हुई थी। डॉक्टर जैदी के रवैये के बाद इसने यही अंदाज़ा लगाया था कि इसे अब डर डर के नहीं जीना है। अगर ऐसा करेगी तो सब इसे अकीर कीड़े मकोड़े की तरह
कुचलते गुजर जाएंगे। जो हुआ देखा जाएगा, खुदा मेरे साथ है। ऊपर वाले के सुपुर्द सारा मामला छोड़कर वो मतमीन सी होकर सो गई। हॉस्पिटल के बरामदे में शोर सा हो रहा था। नरीम मामला जानने को बाहर निकली। तारक को यावर और खावर इसके चचाजाद दाएं बाएं से थामते हुए अंदर ला रहे थे। इसके चेहरे पर झंझलाहट थी, जैसे इसे ये सब पसंद नहीं आ रहा। वो इसके बाजू पर कपड़ा भी बंधा हुआ था। डॉक्टर नरेम तारक स्पोर्ट्स बाइक से गिरकर बाजू की हड्डी जख्मी कर बैठा है, गोश्त को भी नुकसान पहुंचा है। यावर ने जल्दी जल्दी बताया। तारक के तासरात से हरगिज़ नहीं लग रहा था कि वो तकलीफ़ में है। नरीम ने जल्दी जल्दी पट्टी नुमा कपड़ा उतार के बाजू का जायज़ा लिया। ये केस इसके बस से बाहर का था, क्योंकि यहाँ इतनी सहूलियात ही नहीं थी। इसने कहा नहीं, आप शहर ले जाएं, ताख़ीर मत करें, इनकी हालत बिगड़ सकती है। इसने अपनी सी कोशिश करके इसकी तकलीफ़ कम करनी चाहिए थी। जब ही तो शहर पहुंचने तक वो आराम से रहा। सोफिया और साजिदा तारक के बारे में ही गुफ्तगू कर रही थी। बड़ा जीदार है छोटा चौधरी, तकलीफ़ का ज़रा भी इज़हार नहीं किया। याद है जब इन्हें पिंडली में गोली लगी थी और उन्होंने डॉक्टर से कहा था कि मुझे बेहोश के लिए बगैर ऑपरेशन करें। हाँ याद है, बिल्कुल मर्द हो तो छोटे चौधरी जैसा। सोफिया बोली। नरेम पास ही थी, अब वो चारों फारग थी। किसी मरीज़ के भी आने का अमकान नहीं था, इसलिए गप्पे आंकी जा रही थी। वो ना चाहते हुए भी दिलचस्पी लेने पर मजबूर थी, ताकि तारक की शख्सियत के बारे में जान सके और अपने आप को बचा सके। आज जब इसके कज़न इसे लाए थे तो इसका जी चाहा था कि इसे हॉस्पिटल के सारे दरवाजे इस पर बंद कर दे, मगर इसकी मसीहा सिर्फ तबीयत जीत गई थी। दुश्मनों के साथ भी ऐसा करने की इजाज़त नहीं थी। फिर वो तो डॉक्टर थी, इंसानियत की खैर ख्वाह। इसने तमाम ख्यालात को झटक कर तारक को देखा। वाकई इसकी हड्डी को काफ़ी नुकसान पहुंचा था और ज़रा सी भी बेहतियाती इसके बाजू को नकारा कर सकती थी। तभी इसने इन्हें तारक को शहर ले जाने के लिए कहा था। इसका ज़मीर मुतमिन था कि इसने अपने पेशे से गद्दारी नहीं की, फ़र्ज जीत गया था, जज्बात हार गए थे। इसने इन तीनों नर्सों की बात से अंदाज़ा लगाया था कि छोटा चौधरी किरदार का याश और दिल फेंक शख्स था। इसने मुख्तलिफ औकात में इन तीनों की ज़बान से यही सुना था कि छोटा चौधरी इसे चाहता है। तीनों खुशफहमी का शिकार थी। काफ़ी देर से तारक की मदासराई सुन सुनकर वो बोर हो रही थी। उठकर कमरे में चली आई। ये तो बड़ी सड़ी हुई है, पहले वाली डॉक्टर तो बड़ी अच्छी थी, सिर्फ चौधरी की वजह से टिकी हुई थी। टिकती भी क्यों ना, ऐसा रोब दाव पर यह शान खोबरू मर्दानगी उन्होंने शहर में कहाँ देखी होगी। ऐसे तो सारे पिंड की लड़कियां चौधरी पर नहीं मरती हैं। शनो तो साफ कहती है कि अगर मेरा ब्याह तारक से ना हुआ तो ख़ुदकशी कर लूँगी, कि पागल है बिल्कुल। भला इसकी शादी तारक से कैसे हो सकती है? मैं किस लिए हूँ? मुझे यकीन है मेरे अलावा किसी से शादी नहीं करेंगे। सोफिया नाज से बोली तो साजिदा को जलाल आ गया। हरे है, इस गुमान में ना रहना, चौधरी का दिल कहीं और है। इतने में समरीन भी आ गई और बच बचाव कराया। वो खुशफहमी का शिकार थी। फिर तारक डिस्चार्ज होकर घर आ गया। हॉस्पिटल का तमाम मामला इसे हवेली देखने गया। सवाई नरीम के 10-15 रोज़ गुजरे। बड़ी चौधरान ने बुलावा भेजा, इसे जाना ही पड़ा। वो बंदी बंदी सी बैठी हुई थी। आगे खाने के ढेरों शिया पड़ी हुई थी, इसने चखा तक नहीं। बड़ी अम्मा ने तारक को आवाज़ दी, डॉक्टर घर आई बैठी है, बाजू का चेकअप ही करवा लो। उन्होंने बाकायदा मर्दान खाने से इसको बुलाया, जहाँ इसके शहरी दोस्त इसकी मिजाज पुस्सी करने आए थे। बड़ी अम्मा को क्या बात है, आप मुझे चैन से क्यों नहीं रहने देती? वो काफ़ी गुस्से में था। नरेम को भी देख चुका था। बेटा तुम डॉक्टर के पास जाने का नाम नहीं लेते, इसलिए हर हफ्ते आने का कहा। खुद 3 बार घर आया, मगर तुम अड़े बनते बने रहे। अब मेरी मानो तो नरेम दी को बाजू दिखाओ, डॉक्टर है, ताकि पता तो चले कुछ बेहतरी हुई कि नहीं। वो लजाजत से बोली, बड़ी अम्मा प्लीज़ मुझे यूँ हर किसी के सामने बीमार शो मत करें, मैं ठीक हूँ। अगर इतनी फ़िक्र है तो प्लास्टर इनसे करवाऊँगा। अब खुश वो छपाक से दरवाज़ा खोलकर अंदर गायब हो गया। नरेम को काफ़ी गुस्सा आया, अपनी तौहीन सी महसूस हुई, मगर इसकी नज़रअंदाजी इस बात का सबूत थी कि वह अपनी बेइज्जती भूल चुका है। डॉक्टर नरेम चौधरी तारक आए हैं। समरेन भागती हुई आई थी, जिसके बायस इसका सांस फूला हुआ था कि सूबे के गवर्नर या वजीर आजम साहब तो नहीं आए हैं जो तुम यूं बदवास होकर हो रही हो। नरेम ने इसे ठीक ठाक डांटा। अंदर आता तारक इसका जुमला सुन चुका था। समरीन का चेहरा खफीफ से लाल हो गया। तारक ने बेनियाजी का इश्तिहार बनी नरेम को देखा और कुर्सी घसीट कर इसके सामने बैठ गया। मैं प्लास्टर खलवाने आया हूँ, क्या इसकी सहूलत आपके हॉस्पिटल में है या नहीं? वो तंजिया बोला।
تاک کردار ہوا تھا مگر وہ جھیل گئی۔ جی ہاں بالکل، وہ پیشورانہ انداز میں بولی اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ ادھر بیٹھیے، وہ دوسری طرف اشارہ کرتی ہوئی بولی تو بدل خواستہ اس کی ہدایت پر عمل کرنا ہی پڑا۔ اس کے نازک ہاتھ طارق کے بازو پہ مصروف عمل تھے۔ اب آپ نے چند روز تک اس ہاتھ سے کام نہیں کرنا ہے، نہ کوئی وزن اٹھانا ہے۔ ابھی ہڈی ٹھیک طرح سے بیٹھی نہیں ہے، آپ ہی کو نقصان ہوگا۔ وہ فارغ ہو کر سامان جگہ پر رکھتے ہوئے اسے ہدایات دے رہی تھی۔ وہ رات کا کھانا کھا کر فارغ ہونے کے بعد ابھی بستر میں گھسی تھی جب زرینہ نے بتایا کہ باہر چودھری صاحب وصایا کے ساتھ آئے ہیں۔ اس کا دل ہرگز بستر سے نکلنے کو نہیں چاہ رہا تھا، چونکہ یہ پتہ نہیں تھا کہ کون سے چودھری آئے، اس لیے وہ شال لیتی نکل آئی۔ نہ جانے کیا ہو گیا تھا جو رات کو آفت آ پڑی تھی۔ اسے سخت نیند آ رہی تھی، اس لیے کوفت ہو رہی تھی۔ طارق کو دیکھ کر جھنجھلاہٹ میں اور بھی اضافہ ہوا، مگر اس کے چہرے پہ شدید تکلیف کے اثار تھے۔ اس کا بایاں بازو دیکھتے ہوئے جان گئی کہ مصروف نے ضرور اس ہاتھ سے کچھ وزن اٹھایا ہے۔ بتائیے کیا ہوا؟ اب کوشش کے باوجود اس کا لہجہ رسمی سا بھی نرم نہیں تھا۔ اصل میں نے دن کو ایکسرسائز کی تو اس ہاتھ سے ویٹ بھی اٹھایا، تب سے تکلیف بڑھتی جا رہی ہے۔ طارق نے اس کا لہجہ نظر انداز کر دیا۔ نہ جانے کیوں تکلیف آپ کو دن سے ہو رہی ہے اور تشریف آپ رات کو لائیں، کیا ضرورت تھی آنے کی؟ وہ اسے ڈانٹنے لگی۔ وہ دانتوں پہ دانت جمائے خاموش رہا، وگرنہ دل چاہ رہا تھا اس نازک مگر سخت سی لڑکی کو تھپڑ مار کر خاموش کروا دے جو مسلسل اس کی شخصیت کے پرخچے اڑا رہی تھی۔ نریم نے دراز میں سے ٹیوب نکالی اور پہلے ہیٹر آن کیا۔ سردی کافی زیادہ بھی تھی، گیس کچھ ماہ پہلے ہی چودھریوں کی مہربانی سے اس گاؤں کے باسیوں کو میسر آئی تھی۔ وہ کرسی گھسیٹ کر کھڑی ہوگی، بازو سامنے لائیے، وہ بے تاثر لہجے میں بولی۔ پھر اس نے بڑی نرمی سے اس درد کش مرہم سے طارق کے بازو کی مالش شروع کی۔ اسے آرام آنے لگا۔ طارق نے بڑی بے خوفی سے پل بھر میں اس کا جائزہ لے ڈالا۔ لینن کی پرنٹڈ بلیک وائٹ شرٹ اور کالی شلوار میں ملبوس ڈھیلی ڈالی چوٹی میں شانوں پہ گرم شال ڈالے ماتھے پر جھولتی براؤن لیٹ سمیت وہ اپنے حسن سے تقریباً بے نیاز تھی۔ سر جھکائے سے طارق کی گرم نگاہوں کی تپش کا بخوبی احساس ہو رہا تھا۔ تبھی تو اس کے ہاتھ بار بار کانپ رہے تھے۔ اس نے بے شمار مرد مریضوں کو اٹینڈ کیا تھا، ایسی بیچارگی پہلے تو کبھی پیش نہیں آئی تھی۔ شاید طارق کی شخصیت کا خوف اس کے ذہن میں ابھی تک موجود تھا۔ طارق کی بے چین نگاہیں اس کی گداز کلائیوں سے ہوتی اس کے مومی سفید ہاتھوں پہ ٹھہر گئی جو اس کے مضبوط بازو پہ بہت کمزور لگ رہے تھے۔ اس کا کامنا رکنا ٹھہرنا اسے بڑا دلکش لگ رہا تھا۔ وہ خوبصورت خیالوں کی روح میں بہنے لگا، پھر کسی انجان خیال سے چونکا اور اچانک اپنا ہاتھ نریم کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ بس کرے، آئی ایم آل رائٹ۔ نریم کا ہاتھ ایک بار پھر اس کے ہاتھ کے نیچے کانپا اور اس کی رنگت میں زردی سی آ گئی۔ طارق نے فوراً اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ آپ کو پرسکون نیند سے اٹھانے جانے پر معذرت چاہتا ہوں۔ اس کی آنکھیں ابھی تک نیند کے خمار سے گلابی لگ رہی تھی۔ اب میں آپ کو آخری بار وارن کر رہی ہوں کہ اس ہاتھ سے ویٹ مت اٹھائیے گا، نہ ایکسرسائز کیجیے گا، ورنہ بازو کے پٹھوں سمیت ہڈی پر زور پڑے گا۔ وہ طارق کو واپسی کے لیے پر تولتے دیکھا بولی تو اس نے اس بات میں سر ہلایا اور پلٹ کر بولا، آئی ایم سوری نریم، میں نے آپ کو کافی ہارٹ کیا، آپ ہو سکے تو اس واقعے کو بھول جائیے گا۔ اس بار اس کے لہجے میں رسمی سی ندامت نہیں تھی بلکہ واقعی حقیقی مینوں میں وہ شرمندہ لگ رہا تھا، اعتبار کرنے پہ تیار ہی نہیں تھی۔ چوکیدار کو گیٹ بند کرنے کی ہدایت دے کر وہ دوبارہ کمرے میں آ گئی۔ چودھری صاحب غالباً آپ کا یہ نیا ایکٹ ہے، مگر میں داؤں میں آنے والی نہیں ہوں۔ وہ لیف منہ پہ رکھ کر ڈالتی سوچوں میں ڈوب گئی۔ طارق کے بازو کے ٹھیک ہونے کی خوشی میں تقریباً تمام خاندان والوں کو مدعو کیا گیا تھا۔ اس موقع پر نسرین بیگم اور طارق کی والدہ رقیہ نریم کو بھی مدعو کرنا نہیں بھولی تھی۔ وہ جانا تو نہیں چاہ رہی تھی مگر بڑی چودھرائن جب خود آئی تو اسے جانا ہی پڑا۔ طارق کے تمام کزن جمع تھے۔ نریم اکثر کو پہلی بار دیکھ چکی تھی۔ سب اعلیٰ تعلیم یافتہ تھے، کچھ کی شادیاں ہو چکی تھیں اور کچھ کنوارے تھے۔ ان کی ہنسی، شرارتیں اور مسکراہٹیں بتا رہی تھی کہ وہ سب آپس میں محبت کی ڈور سے منسلک ہیں۔ نریم انگوری رنگ کے سوتی سوٹ میں ملبوس اپنے سادے سے اولیے کے باوجود بڑی دلکش لگ رہی تھی۔ طارق اسی پہ نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ اپنے بدلتے خیالات کے ہاتھوں اس نے دل میں خود کو بڑا ذلیل کیا تھا، مگر آج کوئی اس کے اندر سے بار بار کہہ رہا تھا کہ سب کچھ کہہ ڈالے کہ نریم احمد نے اس کا سکون لوٹ لیا ہے، وہ اس کی نیندیں چرانے کی مجرم ہے، اور یہ کہ وہ سب کچھ ہار چکا ہے، یہ ہارنے کا احساس ہی بڑا دلکش تھا۔ اس نے پاس کھڑی نریم کو بڑی چاہت سے دیکھا اور ادھر ادھر دیکھتا اس کے قریب ٹھہر گیا۔ نریم، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے، صرف چند منٹ
لوں گا، میرے ساتھ چلیں گی؟ اسے شاخ سے لگا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اس کی خوفزدہ آواز خلق سے برآمد ہوئی۔ یہی کہ میرے کمرے میں چلیں، بہت ضروری بات کرنی ہے۔ ہرگز نہیں، میں آپ کے کمرے میں نہیں جاؤں گی۔ وہ پریشان نگاہوں سے چاروں طرف دیکھ رہی تھی۔ نریم پلیز میرا یقین کریں، میں کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کروں گا، میرا اعتبار کریں۔ وہ لجاجت سے بولا۔ نہیں نہیں۔ وہ تیزی سے چلتی ایک طرف نکل گئی تو وہ ہاتھ پہ مکہ مار کر رہ گیا۔ وہ حال میں آ گئی جہاں موسیقی کی محفل جمی ہوئی تھی۔ وہ طارق کی پھپھو زاد سارا کے پاس بیٹھ گئی۔ اسٹیج پر نیا گلوکار پرانے نغمے گا رہا تھا۔ ذرا تم ہی سوچو، بچھڑ کے یہ ملنا محبت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ ملو ہو مگر اجنبی بن رہے ہو، قیامت نہیں ہے تو کیا ہے؟ پھر اور کیا ہے؟ یہ کسی جرم کی تم سزا دے رہے ہو؟ خدا کے لیے ہم کو اتنا بتا دو، عداوت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ طارق بھی آ گیا تھا۔ اس کا چھپنا بیکار گیا تھا۔ وہ سارا اس کے سامنے بیٹھ گیا اور سب سے انجوائے کر رہے تھے۔ ایک وہی تھی جو خوفزدہ تھی۔ نریم آپ کو میری بات سننی پڑے گی۔ وہ سارا کے دوسری طرف متوجہ ہونے پر بولا تو وہ پاس آتی بڑی چوہدران کو دیکھ کر کھڑی ہوگی۔ پلیز مجھے گھر بھجوا دیں، رات بہت ہو گئی ہے۔ دی ایک بات تو بتاؤ، تم مجھے بڑی چودرائن یا پھر نام لیے بغیر بلاتی ہو؟ میرے دل کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ سب کی طرح مجھے بڑی اماں کہا کرو، مجھے خوشی ہوگی۔ اور ٹھہرو، میں وسایا سے کہتی ہوں تمہیں چھوڑ آئے۔ شکریہ بڑی اماں۔ وہ ان کے ہاتھ تھام کے تشکرانہ انداز میں بولی تو وہ نہال ہوگی۔ پھر 5 منٹ بعد سارا آ کر بولی جائیں، گاڑی تیار کھڑی ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، وہ کہیں نہیں تھا۔ شکر کا سانس لیتی سب کو الوداعی سلام دے کر وہ نیم اندھیرے میں کھڑی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ چلو وسایا جلدی کرو، وہ ایزی ہو کر بولی، مگر چند منٹ بعد احساس ہوا کہ وسایا پرفیوم تو استعمال نہیں کرتا، اتنی قیمتی خوشبو استعمال کرنے کا وہ متمل بھی نہیں ہو سکتا۔ پھر یہ کون تھا؟ طارق؟ ہاں یقیناً 100% طارق وہی پرفیوم استعمال کرتا ہے۔ پلیز گاڑی روکیں۔ کیوں؟ آپ نے آگے آنا ہے میرے ساتھ؟ یقیناً میری قسمت اتنی اچھی نہیں ہے، ویسے آگے پیچھے بھی میں گاڑی آپ کی نہ کہنے کے باوجود بھی روکتا۔ گھر میں میں نے بڑی کوشش کی کہ آپ میری بات سن لیں، مگر نہیں، آپ تو پہلو ہی نہیں پکڑوا رہی تھی، اس لیے یہ کرنا بڑا کیجیے، میری منزل آ گئی ہے۔ میں یہاں آپ سے بات کروں گا۔ اس طرف رات کو انسان آتے ہوئے ڈرتے ہیں، صرف جنگلی جانور ہوتے ہیں، اس لیے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ وہ یہ سب کچھ کیوں کہہ رہا تھا؟ یقیناً اس کے ارادے نیک نہیں تھے۔ اس انسان بیلے پر رکنا کیا میں نہیں رکھتا تھا؟ اگر آپ نے مجھے ہاتھ لگایا تو اچھا نہیں ہوگا، میں شور مچا کر سب کو گٹھا کر لوں گی، اس چہرے سے نقاب اتار پھینکوں گی۔ وہ گاڑی رک چکی تھی۔ نریم نے بجلی کی تیزی سے دروازہ کھول کر دوڑ لگائی اور اندھیرے میں گرے درختوں سے ٹھوکر کھا کر گر گئی، مگر ہمت سنبھالتی دوبارہ کھڑی ہوگی۔ مگر اب سامنے طارق کا چٹانی وجود استادہ تھا۔ ٹھیک ہے نریم احمد، میں ہمیشہ اس بے اعتباری کو یاد رکھوں گا۔ یہ بتا دوں کہ میرے چہرے پہ نقاب نہیں ہے، میں جو کچھ ہوں سب کے سامنے ہوں۔ یہ سختی سر نشئی میری طبیعت کا خاصہ ہے اور ہٹ درمی بھی۔ وہ مزید بولی اور ایک قدم پیچھے آئی۔ آئیے بیٹھے، میں آپ کو چھوڑاؤں، اگر گاڑی میں نہیں جانا چاہتی تو آپ کی مرضی، وہ بے تاثر لہجے میں بولا، پھر اسے اتارتے ہی گاڑی کو تیزی سے موڑتے ہوئے غائب ہو گیا۔ نریم کو شدید بخار نے آ لیا۔ سارے گاؤں میں خبر پھیل گئی کہ ڈاکٹرانی بیمار ہو گئی ہیں۔ وہ 3 روز سے لاچار بستر میں پڑی ہوئی تھی۔ سارا ہاسپٹل نرسوں اور کمپاؤنڈر کے بل بوتے پر چل رہا تھا۔ اس روز چودرائن طارق کے ساتھ نریم کو خود دیکھنے چلی آئی۔ وہ برآمدے میں کھڑی نرسوں کی کلاس لے رہی تھی، جنہوں نے نریم کی طبیعت کا بتایا تک نہیں۔ طارق اندر چلا آیا جہاں وہ بستر پر نڈال سی انداز میں لیٹی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر اٹھنے کی ناکام سی کوشش کی۔ طارق دونوں ہاتھوں سے دباؤ ڈالتے ہوئے اسے لٹا دیا۔ دیکھا، میری بات نہ سننے کا نتیجہ، آپ بیمار پڑ گئی نا؟ اگر میری درخواست سن لیتی تو کیا جاتا آپ کا؟ جب سے آپ کی بیماری کا سنا بہت پریشان ہوں۔ کیوں اتنا کام کرتی ہیں؟ اتنی ساری تھکن مجھے دے دیں۔ وہ اس پر جھکے بولا تو نریم پوری جان سے لرز گئی۔ اگر کوئی دیکھ لیتا تو؟ یہاں اس کی شہرت ایک نیک نام لڑکی کی تھی اور یہ شخص اس وقت اس کے بے حد قریب سے اپنی جاندار آنکھوں کے طلسم میں قید کرتا ہوا کیوں اسے بدنام کرنے پر تلا ہوا تھا؟ پلیز ہٹ جائیں یہاں سے، وہ کمزور آواز میں چلائی اور ساتھ اپنے ہاتھوں سے عملاً دور کرنے کی کوشش کی۔ ہٹ جاؤں گا، مگر پلیز روئیے نہیں، بلکہ اپنے آنسو مجھے دے دیں۔
किस नाते से? वो नाता जो आन करीब मैं आपसे जोड़ने वाला हूँ। कौन सा? ज़िंदगी भर का। ऐसा कुछ नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मैं आपसे मोहब्बत करने लगा हूँ, साफ, गहरी और मजबूत, मगर मुझे आपसे मोहब्बत नहीं है, ना मुझे इससे फ़र्क पड़ता है। मुझे तो पड़ता है, जिस शख्स से मेरी राहों में बदनामियों के कांटे ही कांटे लगा दिए, मैं इसे नफ़रत, बल्कि शदीद नफ़रत ही कर सकती हूँ। मैं इन कांटों को अपनी पलकों से चुनूँगा। रहा मोहब्बत और नफ़रत, तो वो ज़ाती फ़ेल है। आप मुझसे नफ़रत करें, मैं आपसे मोहब्बत करूँगा। गहरी दीवानों वाली। वो बेखुदी दोबारा इस पर झुक आया तो नरेम ने तेज़ी से करवट ली। पुलिस तशरीफ़ ले जाए यहाँ से। वो शानों पे दुपट्टा लेती उठकर बैठ गई थी। नसरीन के अंदर आते ही इसने सुकून की सांस ली। वो अपने साथ ढेरों फल, देसी अलवाजात, मुर्गी का भुना गोश्त और यखनी लाई थी, और वो बुरी तरह शर्मिंदा हुई। उन्होंने बड़ी मोहब्बत से इसे अपने हाथों से सेब काट कर खिलाया, अनार के दाने निकाल कर दिए। लो कैसे संग दिल है तुम्हारे माँ बाप, कोई 3 माह से पता ही नहीं करने आया और तुम भी नहीं गई। ऐसी बेजबरी अच्छी नहीं होती। नरेम ने शिकवा कना नगाहों से तारक की तरफ देखा तो वह नज़रें चुरा गया। सोफिया, आप यहाँ क्या कर रही हैं? बेड नंबर 4 पे आपकी ड्यूटी है। नए आने वाले मरीज लड़के कमर से इसको गप्पे अंकते देख कर नरेम का पारा हाई हो गया, तो वो बुरे बुरे मुंह बनाती चली गई। इन तीनों का वही वतीरा था। ज़रा किसी अच्छी पर्सनालिटी, अच्छी हैसियत वाले मरीज़ को देखकर बेतकल्लफ हो जाती थी। काफ़ी अरसे से नरेम बर्दाश्त कर रही थी। इनकी ओछी हरकतों के बायस हॉस्पिटल की रेपुटेशन ख़राब होने का खदशा था। एक नई डॉक्टर, 4 नर्सें और हॉस्पिटल आई थी जिन्होंने अपने पेशेवराना फ़राइज़ से लगाव था। इस रोज से इनका मुतासर होना फितरी था, सो इन्हें रोकना लाजमी था। तो अब आपकी कैसी तबीयत है? वह सरहाने पड़ी इसकी फ़ाइल उठाकर देखने लगी। काफ़ी इम्प्रूवमेंट फील कर रहा हूँ, सब आपकी मसाही का एजाज़ है, वो बोला तो वह सर झटक कर इसके सीने की बैंडेज बदलने लगी। दर्द से इसका ध्यान हटाने को वह इधर उधर की बातें करने लगी। एन इस वक्त तारक ड्यूटी रूम में खड़ा इसका पूछ रहा था। आजकल बड़े चक्कर लगाने लगे हैं। साजिदा ने हंसी के पर्दे में तंज किया। हाँ, अब मुस्तकिल तौर पर इधर ये कमरा लेना पड़ेगा ताकि रोज़ रोज चक्करों से बचा जा सके। वैसे नरीम कहाँ है? इसने बात हंसी में उड़ाई। वो इधर जख्मियों के वार्ड में है। दूसरे गांव के नंबरदार का बेटा कमर भी वहाँ है। इससे हंस हंस के बातें हो रही हैं। समरीन ने लगे हाथों साफ बराबर किया। शक का तीर इसके अंदर तराजू कर गई। वो बड़े गौर से नरीम के पीछे खड़ा इसके मसरूफ़ अम्बल हाथ को देख रहा था। एक अजनबी के जिस्म का दर्द इसके हाथ बला क्यों समेट रहे थे? रकाबत की तेज़ लहर इसके तन मन को जला कर रख कर गई थी। वो एक गैर मर्द के इतने करीब झुक कर बैंडेज का सरा काटती नरेम इसे अपनी दस्तरस से दूर महसूस हुई। ओके कमर साहब, आप आराम करें, इस डोज में स्लीपिंग पिल्स भी हैं, फ़ौरन पुरस्कून नींद आएगी तो दर्द का एहसास भी नहीं होगा। वो इसे तसल्ली देते मसरूर सी थी। तारक इन्हीं कदमों से पलट गया था। काफ़ी देर बाद जब वो सारे मरीजों को देख आई तो तारक स्टाफ रूम में गप्पे लगा रहा था। नई आने वाली डॉक्टर इफ्रा इसकी वजात मर्दाना शख्सियत से बड़ी मुतासर लग रही थी। क्यों, खैरियत? कैसे आना हो? काफ़ी रोज़ बाद इसे देख रही थी। क्या खैरियत के बगैर नहीं आया जा सकता? वैसे मैं यूँ नहीं मिलने आया था। वो एक गहरी निगाह साजिदा, सोफिया, समरीन और इफ्रा पर डालकर बोला। तो आप बातें कीजिए, मैं आराम करने जा रही हूँ। इसे नज़रअंदाज करती हुए चली गई तो तारक इसकी बेनियाजी पाताव खाकर रह गया। मेरा भी 100% यही ख्याल है कि तुम डॉक्टर नरेम को पसंद करते हो। वैसे इसमें बुराई भी नहीं है। यह आए रोज़ जो तुम टूटते फूटते रहते हो और बचत हो जाएगी। खावर इसके दिल की बात जानकर बहुत मसरूर हुआ। इसका राज खुद ब खुद बड़ों तक पहुंच गया। बड़ी अम्मा के तो पाँव ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। नरीम अब रोज़ से ही इनके दिल को भाई थी। तारक ने इस वक्त तक ये बात नरेम के कानों तक पहुंचने से रोक दी जब तक इधर से मस्प जवाब मिलता। बिल्कुल गैर मुतवक्का तौर पर अहमद इब्रार और बेगम इब्रार इतने अच्छे प्रपोजल को पाकर बहुत खुश हुए। उन्होंने इतने अच्छे घराने से इसके रिश्ते का तसव्वुर भी नहीं किया था। आला तालीम याफ्ता, स्मार्ट, खोबरू तारक इन्हें अपनी मांगी की दुआ का उन्होंने झट मंजूरी दे दी। इसके अलावा इन्हें क्या चाहिए था? शारक गाँव जाकर बहन को ले आया और अहमद इब्रार का इरादा बहन भाई की शादी साथ करने का था। शारक का रिश्ता वो तय कर चुके थे। अब की बार सब का रवैया बदला हुआ था। लहजे में पुरानी तलखी का शायबा तक नहीं था। ये अकदा भी खुल गया कि इसका रिश्ता जो तय हो चुका था बोझ सर से उतरने वाला था। इसके हाथों का जख्म भरने वाला था। क्या वो इतनी ही अर्ज़ादा थी, बेमोल या कम कीमत? माइयों के रस्म के बाद इसका और शारक भाई का एक साथ निकाह था। यूं नहीं ज़रा औरतों की भीड़ कम हुई। नरीम अंदर आकर लेट गई।
زرد دوپٹہ اتار کر رکھ دیا، پھولوں کے گجرے نوچ دیے، اس کے پاس سے مہندی، اپٹن، پرفیوم اور تیل کی ملی جلی خوشبو آ رہی تھی۔ ایسی درگت کا اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ پیلے کپڑوں میں اسے اپنا چہرہ بھی پیلا پیلا لگا۔ نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے اسے بہت رونا آیا۔ جانے طارق اس کی راہ کے کانٹے چنتا یا پھر اضافہ ہی کرتا۔ رقیہ نے ماتھا چوم کر ارے ارے نوٹ اس کی ہتھیلی پر رکھے۔ نڈال سی نریم، یہ انہیں بری طرح ترس اور پیار آیا جو سسک رہی تھی۔ اس کے سامنے نریم ہی تھی جو اب نریم طارق بن کر اسے فخر و ناز کا احساس بخش گئی تھی۔ گولڈن میرون کا کامدار شرارے میں ملبوس وہ اسے ساری دنیا سے انوکھی اور مختلف لگی۔ جیت کا نشہ اس کے انگ انگ میں سرمئی بھر رہا تھا۔ جونی طارق کپڑے بدل کر ڈریسنگ روم سے باہر آیا، وہ چھپر کٹ سے اتر کر دریچے کے قریب کھڑی ہو گئی۔ جائیں ایک ایک فرد کو جا کر بتائیں کہ نریم احمد بے گناہ ہے اور رات کے بعد وہ بالکل اسی حالت میں آئی تھی جس طرح گئی تھی۔ جائیں میرے ڈیڈی، امی، بھابھی اور بھائیوں کو جا کر بتائیں کہ نریم پاکیزہ ہے اور انچھوئی ہے۔ وہ اس کے گریباں پکڑتے ہی بے قابو ہو گئی۔ جائیں نہ ایک ایک کو پکڑ کر بتائیں کہ نریم معصوم ہے، بے گناہ ہے، اس نے کچھ نہیں کیا۔ وہ بہت اسٹرگل ہو رہی تھی۔ اگر اس کی آواز کمرے سے باہر چلی جاتی تو اچھا خاصا مسئلہ بن جاتا۔ پلیز نریم چپ ہو جاؤ، اس نے بے انتہا نرم لہجے میں کہا۔ اس کی آنکھیں آنسو سے ڈبڈبا رہی تھی، پلکوں پہ رکے قطرے بے ایمان ہونے لگے۔ پلیز مجھے فی الحال یہاں سے چلے جائیے ورنہ جانے میں کیا کر بیٹھوں۔ وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ گئی۔ میں اس وقت کہاں جاؤں؟ سارا گھر مہمان حضرات اور خواتین سے بھرا ہوا ہے، وہ کہاں تک برداشت کرتا؟ لہجے میں تلخی آئی گئی۔ میں ہی چلی جاتی ہوں۔ وہ فیصلہ گن قدم دروازے کی سمت اٹھانے لگی۔ طارق نے اس کا آنچل کنارے سے تھام لیا۔ کیا تماشا بنوانا ضروری ہے؟ اس کی گرفت دوپٹے پر مضبوط ہوگی۔ تماشا تو آپ نے بنوا دیا۔ ہر شخص مجھے میں نے خاص انداز میں دیکھ کر دوسرے کے کانوں میں سرگوشی کرتا ہے کہ یہی ہے وہ لڑکی جو ایک رات اغوا کے بعد واپس آئی ہے۔ ماضی کی ایک ایک بات آج یاد آ رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا ساری کھولن آج ہی باہر نکال دے۔ طارق نے اس کا مہکا مہکا آنچل چھوڑ دیا اور جوتے اتارنے کی زحمت کیے بغیر لیٹ گیا۔ یہ تو طے تھا کہ وہ ہتھیار پھینکنے والی نہیں تھی۔ دعوتوں وغیرہ سے فراغت کے بعد وہ دوبارہ ہاسپٹل جانے لگی جہاں اس کی شادی نے نرسوں بے روک سا طاری کر دیا تھا۔ سمرین، ساجدہ، صوفیہ اور افرا نے بجھے دل سے اسے مبارکباد پیش کی۔ ہاں، گھر والے بہت خوش تھے کیونکہ طارق کی اکڑ خودسر طبیعت سے انہیں خوف آتا تھا۔ انہیں یقین تھا کہ نریم جیسی پیاری اور دھیمے مزاج کی لڑکی بہت جلد اسے سنبھال لے گی۔ مظاہرے بھی اسے بے جا سکتی کی آج کل بہت شکایت کرنے لگے تھے۔ بات بات پہ آؤٹ ہونا ان کی طبیعت کا خاصہ بن چکا تھا۔ ان کے یہ خیالات کہ شادی کے بعد وہ چودھری صاحب بدل جائیں گے بالکل غلط ثابت ہوئے تھے۔ وہ تو پہلے سے بھی زیادہ سخت ہو گئے تھے۔ دستک بڑے زوردار انداز میں ہوئی تھی۔ نیند میں جاتی نریم کی آواز پوری طرح جاگ گئی۔ اس کے اٹھنے تک دستک جاری رہی۔ اس نے دروازہ کھولا تو طارق اندر گھس آیا۔ اسے ہٹا کر دروازہ بند کیا۔ اب بھی تایا جان شاید ادھر آئیں، انہوں نے مجھے ہیڈ میں سوتے دیکھ لیا۔ اگر وہ آ کر پوچھیں تو کہنا نہیں انہیں دھوکا ہوا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا باہر دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ وہ بجلی کی تیزی سے نریم کے بستر میں گھس گیا۔ باہر واقعی تایا جان تھے۔ طارق کہاں ہے؟ ان کا انداز کھوجیوں والا تھا۔ وہ تو کب کے سو رہے ہیں، آ کر دیکھ لیں۔ وہ سامنے سے ہٹ گئی تاکہ وہ اپنا شک دور کر سکے۔ نہیں نہیں ٹھیک ہے، اب آرام کرو۔ وہ پلٹ گئے۔ گہری سانس لیتے ہوئے اس نے دروازہ بند کر دیا اور چند منٹ یوں ہی اس کی پشت سے ٹیک لگائے کھڑی رہی۔ اس روز کے بعد سے طارق نے الگ سونا شروع کر دیا تھا۔ وسیع اور اس باغ کے ایک قطعے پر اس نے اپنی ذاتی دلچسپی کی بنا پر ایک ہٹ بنوایا ہوا تھا جو سہولیات سے مزین تھا۔ رنگ رنگ کے پھول اور پودے اس کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ کرتے۔ یہ کوئی جادوئی سا ہٹ لگتا تھا، پھولوں اور بیلوں سے ڈھکا۔ طارق کی پسندیدہ جگہ وہ آج کل ادھر ہی سوتا تھا۔ اس کی شامت آتے آتے ہی رہ گئی تھی۔ تایا کسی کام سے ادھر ادھر آئے تھے۔ بتی جلتی دیکھ کر وہ اندر آ گئے۔ بستر میں سویا وجود انہیں 100% طارق لگا تھا، تبھی تو وہ معاملہ جاننے کو الٹے قدموں لوٹے تھے۔ طارق نے دوسرا راستہ اختیار کیا، ان سے پہلے کمرے میں پہنچ گیا۔ چند منٹ وہ یوں ہی لیٹا رہا، پھر اٹھ کر ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ جیبوں کو ڈٹول کا لائٹر اور سگریٹ نکالا۔ 2 سگریٹ اس نے منٹوں میں ختم کر ڈالے۔ نریم کو بڑی الجھن ہوئی۔ وہ پاس پڑے صوفے پر ٹک گئی۔ اصل میں بھی جب پریشان ہوتا ہوں تو اسموکنگ زیادہ کر دیتا ہوں، عام حالات میں نارمل پیتا ہوں۔ اور نارمل اسموکنگ کیا ہوتی ہے؟ وہ طنزیہ بولی۔ یہی کوئی 4-5 پیکٹ۔ وہ مزے سے بولا تو وہ کانوں کو ہاتھ لگا کر رہ گئی۔ اچھا، وہی رات بسر کرنے کا ارادہ ہے تو بس
چشم میں تو سونے لگا ہوں۔ وہ سگریٹ مسلتے واقع لیٹ گیا۔ نریم کو امتحان نے آ لیا، بھلا اس کی موجودگی میں اس کے سامنے وہ کیسے سوچ سکتی تھی؟ طارق بار بار ایک ہی گانا ریوائنڈ کر کے سنے جا رہا تھا۔ اللہ جانے شکوہ تھا یا کچھ اور۔ تم دور تھے تو کیا ہوا، تم مل گئے تو کیا ہوا، ویرانیاں کم نہ ہوئی، تنہا تھا میں تنہا رہا۔ سارا شوخی سے کھانسی تو ثنا نے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا۔ ذرا سچ سچ بتانا، یہ گانا کتنی بار ریوائنڈ کیا گیا ہے؟ 1 2 3 بلکہ 7ویں بار، اس نے حساب لگا کر بتایا۔ نریم ذرا جا کر پوچھو تو، اتنے ٹریجڈی گانے سننے کا مطلب کہیں لڑائی بڑائی تو نہیں ہوگی؟ جاؤ شاباش۔ ہمارا نے اسے باہر دھکیلا، کیونکہ یہ شخص مجھے اشتہار بنا رہا ہے۔ اس نے پاؤں مار کر دروازہ کھولا۔ ڈیک کی ہر شور آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ طارق سینے کے بل الٹا لیٹا، تکیے میں منہ چھپائے کچھ زیادہ ہی مگن تھا۔ اس نے بٹن آف کیا تو وہ خاموشی چھا گئی۔ وہ سیدھا ہوا، نریم اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ آخر آپ بار بار یہ گانا سنوا کر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ پر ظلم ہوا ہے؟ وہ لڑاکا حسینہ لگ رہی تھی۔ پلیز بٹن پش کر کے دروازہ بند کر جائیں۔ وہ دوبارہ سابقہ پوزیشن میں چلا گیا، جیسے اسے 100% یقین تھا کہ وہ اس کی بات مانے گی، اب یہ گانا نہیں سنیں گی۔ وہ کیسٹ نکالنے لگی تو طارق اٹھ گیا۔ میں یہی گانا سنوں گا۔ ہاں، مجھے یہ روب قطعی پسند نہیں ہے۔ ابھی ہم اس مقام تک نہیں پہنچے ہیں کہ زور زبردستی کریں۔ وہ اسے کچھ جتا رہا تھا۔ نریم نے اس میں عافیہ جانی کہ باہر نکلی جائے۔ اتنی دیر لگا دی، کون سے مذاکرات ہو رہے تھے؟ ہمارا نے اس کے کان میں سرگوشی، ارے نہیں یار، کون سے مذاکرات ہونے تھے؟ وہی گانا زور و شور سے بجنے لگا تھا۔ اس نے قصداً دھیان ہٹا لیا، مگر تینوں اسے کہاں چھوڑنے والی تھی۔ دوسرے روز صفائی کرتے ہوئے خواہ مخواہ اس کا میوزک کلیکشن چیک کرنے لگی۔ طارق کی پسند مختلف ہی تھی، کلاسیکل، نیم کلاسیکل اور پاپ سے لے کر راک تک۔ اس کے پاس ہر طرح کا میوزک کلیکشن تھا، مگر سب کی شاعری بڑی رومانٹک اور سافٹ تھی۔ انگلش نمبرز میں تو یہ خصوصیت اور بھی نمایاں تھی۔ آخری دراز میں صرف ایک کیسٹ پڑی تھی، وہ بھی بڑے برے حالت میں، کچلی ہوئی، جگہ جگہ سے ٹوٹی ہوئی۔ اس نے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر اٹھا لی۔ کور غائب تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید جائزہ لیتی، ایک مردانہ ہاتھ نے وہ کیسٹ چھین لی۔ یہ طارق تھا۔ یوں میری چیزوں کا جائزہ لینے کا مقصد؟ اس کی آنکھوں میں غصہ سرخی بن کر جھانک رہا تھا۔ میں تو صفائی کاری تھی، ایسے میں بس دیکھ رہی تھی کہ آپ کا ذوق کیسا ہے۔ اس نے صفائی دی۔ میرے ذوق کو چھوڑے، ویسے آپ کا ذوق بڑا سخت ہے۔ آپ کو تو عامر سلیم کا گانا تیرے عشق نے مالا مال کیا بھی بڑا بیہودہ لگتا ہوگا، مگر مجھے پسند ہے، اس لیے یہ گانا عشق کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ میں رومانٹک گانے شوق سے سنتا ہوں، آپ کو ناپسند ہوں گے۔ یقیناً اس کا جائزہ مشاہدہ بالکل درست تھا۔ ویسے پتہ ہے، یہ وہی کیسٹ ہے جو آپ نے بس میں سنی تھی۔ تھانے سے باہر آتے ہی میں نے اسے اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ ارادے تو بہت کچھ تھے، مگر خیر چھوڑیں۔ بسوں میں جو گانے بجتے ہیں وہ اسپیشلی تیار کیے جاتے ہیں، باذوق اور پاکیزہ لوگ انہیں کہاں پسند کر سکتے ہیں؟ اس نے کچلی ہوئی کیسٹ کو مزید توڑ پھوڑ کر کھلی کھڑکی سے باہر اچھال دیا۔ کاش میری پسند اور ناپسند اتنی کڑی نہ ہوتی، اس کے نتیجے میں تو میں یہاں ہوں۔ لوگ تو جذبات کو برا کرنے والے گانے بھی بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کر آرام سے سن لیتے ہیں۔ پھر ہم چاروں بہن بھائی اتنے سخت اور مضبوط کیوں نکلے؟ ہماری پسند دنیا سے انوکھی کیوں تھی؟ ہم سیدھے راستے پر چل رہے تھے، پھر میرا ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ کاش میں اس روز بس میں سوار نہ ہوتی، اگر ہو ہی گئی تھی تو سماعتیں پتھر کی کر لیتی، یا پھر ٹریفک پولیس کو جا کر نہ بتاتی۔ بھلا یہ بولڈنس میرے کس کام؟ بسوں، ویگنوں، سزوکیوں میں آج بھی اس ٹائپ کے لچر گانے بجتے ہیں۔ فرق صرف مجھے پڑا ہے، صفائی کرنے کے ہاتھ سے بے جان پڑ گئے۔ طارق باہر جا چکا تھا۔ نریم کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ امی اور بھابھی سے ملنے آئی تھی۔ باورچی خانے میں ان کی آمد پہ رنگ برنگے کھانے پکانے کے آرڈرز جاری ہو چکے تھے۔ دوپہر کا کھانا کھا کر وہ لوگ چلے گئے۔ امی نے چپکے سے کہا، اگر ہو سکے تو ہمارے گزشتہ رویے بھول جانا۔ بھلا وہ کیسے گزشتہ رویے بھول جاتی؟ اتنا آسان تو نہیں تھا۔ یہ رات کو جب بیٹھی تو گڑ رہی تھی۔ طارق چلا آیا، میں آج ادھر ہی سوؤں گا۔ گھر والوں کو شک ہو گیا ہے کہ میں کہیں اور انوالو ہوں، اس لیے بیوی کو لفٹ ہی نہیں کراتا۔ وہ ایک ایک لفظ دانت جما کر ادا کر رہا تھا۔ وہ بیڈ پر قدرے برے ہوگی تو اس کی یہ حرکت طارق کو اور بھی
सेख पा कर गई। वो इसे पूरे इस्तकाक से तकने लगा। वो बेचैन होकर उंगलियां मोड़ने लगी और ओंठ छिपाने लगी। तारक ने आगे बढ़कर इसका हाथ थाम लिया। क्यों इन हाथों और ओंठों की नरमी मजरू करती हो, जिसे अभी तक मैंने महसूस नहीं की है? सच कह रहा हूँ मैं। नरेम ने वहशतज़दा निगाहों से इसे देखा, जिसमें एक इल्तिजा सी थी। मैंने तुम्हारे साथ निकाह किया, कोई ऐसे ही भगा कर नहीं लाया हूँ। आज इसका अंदाज़ा बदला हुआ था। तो फिर जाइए, मेरे घर वालों को बता दीजिए आपने मुझे किस जुर्म की याददाश्त में अगवा किया था, ताकि वो भी आपके चेहरे से वाकिफ़ हो सके। वो अक्सर इसके जज्बात को यूं ही मजरू कर दिया करती थी। कब मेरी आना हारेगी और मैं जीतूंगा। वो अफसोस से इसे देख कर रह गया। सारा की शादी की डेट फिक्स हो गई थी। घर में मेहमानों की आमदोरफ्त शुरू हो चुकी थी। गेस्ट रूम की सफाई कराना नरेम की जिम्मेदारी था और वह अपनी जिम्मेदारी को तनदेही से निभा रही थी। अबू ज़ेबी से बड़े चौधरी के ख़ास और ख़ास मेहमान आए हुए थे। लड़कियां बालियां ढोलक पे गाने गा रही थी। बड़ी अम्मा ने बतौर ख़ास नरेम को चाय बनाने के लिए कहा, क्योंकि वह चाय बहुत अच्छी बनाती थी। सब इसके मातरफ थे। चाय के बाद वो हमारा मुख्तलिफ सालों के लिए प्याज लहसुन काटने लगी। तारक ने भी अपनी खिदमत पेश की। वह सुबह से नरेम को मसरूफ़ देख रहा था। थकी थकी सी नरेम को देखकर वो बेख्तियार ऑफर कर बैठा कि इस घराने की रवायत शुरू से यही चली आ रही थी कि बावर्ची खाने औरतें खुद संभालती थी। नौकरानियों से यह काम करवाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। हमारा शोहर के बुलावे पर बाई चली गई। नरेम अकेली ढेरों गोश्त की बोटियां बनाने के तसव्वुर से ही दहल गई। छुरी हाथ में लिए वो गुमसुम सी खड़ी थी। तारक ने वो लंबा छुरा इसके हाथ से ले लिया। मैं कटवाता हूँ, अगरचे ऐसे काम पहले तो नहीं किए, मगर अब कर लूँगा। इसने अनाड़ीपन से गोश्त का एक पीस काटते हुए कहा। मुझे तो इस छुरे को देखते हुए खौफ आ रहा है। नरीम ने जर्जरी ली। तारक न जाने किस तसव्वुर में था कि गोश्त के बजाय छुरा हाथ पे चला दिया। इसकी शहादत की उंगली तक छुरे का तेज धार चमकता किनारा उतर गया। जब ताज़ा लहू की सुर्ख सुर्ख बूंदें नीचे एक तवातर से गिरने लगी तो नरेम चीखी, ओ माय गॉड, आपका हाथ बहुत ज़्यादा कट गया है। कम अज़ कम 6 टांके तो लगेंगे ही। फ़ौरन मेरे साथ चलें। घर में वो ऐसे हादसों के लिए तैयार रहती थी। सो ज़रूरी सामान भी मौजूद था, मगर टांकों के लिए इसे हॉस्पिटल ले जाना ज़रूरी था। नरेम को गाड़ी ड्राइव करनी नहीं आती थी। वसाया को मुख्तसरन बताकर वो तारक को साथ ले आई। अपने लिए इसे यूं परेशान देखा तारक को तकलीफ़ का एहसास जाता रहा। जब वो वापस हुए तो सारे घर में इस वाक़े की बाबत गुफ्तगू हो रही थी। तारक, तुम्हारा ध्यान कहाँ था? रकिया खफकी से बोली तो वह हंस पड़ा। आपकी बहुएं? जवाब बजस्ता साहब की मौजूदगी के बायस वो शर्म गई। सारा की शादी की तमाम रस्मों को इसने बड़ा इंजॉय किया। बरसों बाद खुलकर हंसी, शरारतें की। अभी अभी इसने ढेरों उपटन और मेहंदी लड़कियों पर फेंकी थी। जवाबी कार्रवाई से बचने के लिए वह अपने कमरे की तरफ भागी, जहाँ तारक अभी अभी तैयार होकर परफ्यूम स्प्रे कर रहा था। प्लीज़ मुझे छुपा लें। वो इसके और ड्रेसिंग टेबल के दरमियान आ गई। रेड चौड़ीदार पजामे, नेट वाली पीली कमीज़ और सुर्ख दुपट्टे में मलबूस हुए लंबे बालों को परांदे में जगड़े सीने पर डाले खड़ी इसकी मदद की मुंतजर थी। तारक का दिल बेईमान हो गया। लम्हा बार में इसके बाजू नरेम के गिर्द आयल हो गए। लें, छुपा लिया। कोई और हुक्म वो शरारत से बोला तो वो रोने को होगी। बाहर से दौड़े कदमों की चाप इस तरफ आ रही थी। तारक को संभालना पड़ा तो वो पूरा जुलूस था। नरेम इसे बदला लेने का मंसूबा बनाता हुआ, प्लीज़ कुछ करे ना, वो अभी सब मेरे कपड़े ख़राब कर देंगे। वो बदवास हो रही थी। जूं ही यावर अंदर आया, तारक बोला, तुम नरेम को ज़रा मेरे पास भेजो। वो उल्टे कदमों ये बताने को भागा कि नरेम इधर नहीं है। वो पर्दे के पीछे से निकल आई थी। थैंक्स गॉड, बचत होगी, वरना खैर नहीं थी। वो शुक्र कर रही थी। आप में शरारत के जरासीम भी पाए जाते हैं, बिल्कुल नई चीज़ है मेरे लिए। वो बोला, हाँ कभी मैं बहुत शरारती थी। सब कहते थे लगता ही नहीं है कि तुम मेडिकल की स्टूडेंट हो, पर इन्हें तो मोटी मोटी किताबों से ही फुर्सत नहीं मिलती। कजा के शरारतों के लिए टाइम निकालें। फिर बहुत बुरा वक्त आया मेरे ऊपर। सब हंसी मजाक शरारत कहीं खो गई। वह आप बिल्कुल बदली लग रही थी। तारक को अफसोस सा हुआ। हंसती मुस्कुराती खुशबाश लड़की के रूप में वो कितनी अच्छी लग रही थी। मेरी हंसी मेरी मुस्कुराहट वापस ला दे। वो आज फिर स्ट्रगल हो रही थी। तुम जालिम दियो, जिसे मेरी सारी खुशियाँ मलिया मेट कर दी हैं। मैं तुमसे हमेशा नफरत करती रहूँगी, हमेशा, तमाम उम्र तक। वो इसके गिरबान को पकड़े झटके देती अपने आप में नहीं लग रही थी। तारक को यूं लगा वो हमेशा नाकाम रहेगा। डॉक्टर से जिसे काफ़ी अरसे तकरीबन साल भर बाद इसका सामना हो रहा था, वो यूं ही इस जिद्दी लड़की का जायज़ा लेने आया था, जिसने इसके तमाम ऑफर्स को कारज से ठकरा दिया था। नरेम की शादी की इतला इसके लिए सरप्राइजिंग
ہی تھی۔ طارق بھی اتفاق سے ادھر ہی تھا۔ اقبال نے بتایا کہ یہ اس کا شوہر ہے۔ زیدی طارق کے تمام خاندان سے آگاہ تھا۔ ٹکرائے جانے کی ذلت طارق کو دیکھ کر اور بھی دو چند ہو گئی تھی۔ اس جیسا ہینڈسم و مضبوط پارٹنر سے کیوں ملا تھا؟ یہ ملال اسے مارے دے رہا تھا۔ جب نریم نئی مقامی ہاسپٹل میں ہاؤس جاب کے لیے آئی تھی تو اس کے ان چھوٹے حسن سے انچھوے حسن نے وارڈ بوائے سے لے کر جمعدار سے لے کر ڈاکٹرز تک کو متاثر کیا تھا۔ یہاں ہاؤس جاب کے لیے آنے والی اکثر نئی لڑکیاں زیدی کی چالوں میں الجھ گئی تھی۔ نرسوں کی تو اہمیت ہی نہیں تھی۔ اس بڑے ہاسپٹل کی بلند عمارتوں کے پیچھے جو گناؤنا کھیل کھیلا جا رہا تھا اس نے نریم کو لرزا دیا تھا۔ اس کے پاس محض انا اور عزت نفس تھی۔ ڈاکٹر شاہنزا نے اسے ہنستے ہنستے بتایا تھا، اگر ڈاکٹر زیدی کو خوش کر دو تو وہ ہاؤس جاب کے بعد تمہیں باہر کے کسی ملک میں بھجوا دیں گے۔ مجھے دیکھو، 3 ماہ سوئٹزرلینڈ میں گزارے ہیں، نیا گھر اور گاڑی بھی خرید لی ہے۔ ڈاکٹر فرح بھی دبئی میں دونوں ہاتھوں سے ریال سمیٹ رہی ہے۔ میری مانو تو تم بھی یہ ضد چھوڑ دو، ایمان سے $1000 صرف تمہاری تنخواہ ہوگی۔ شاہنزا کے وجود سے اسے گھن آنے لگی۔ پلیز چپ ہو جاؤ۔ وہ کانوں پر دونوں ہاتھ رکھ کر چلائی۔ ہمارے ہاسپٹل کی تو نرسیں بھی عیش کر رہی ہیں۔ وہ باز نہیں آئی۔ اسے آرام کرنے کے لیے تمام کوششیں بیکار گئی۔ اس کی ہٹ درمی کے نتیجے میں ڈاکٹر زیدی نے اسے گاؤں کے ہاسپٹل میں بھیجا تھا۔ سب نے اسے خوفناک نتائج کی دھمکیاں دیں۔ جواباً اس نے کہا، میں ایک نامی گرامی وکیل کی بیٹی ہوں، میرے ساتھ کچھ کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا پڑے گا۔ ڈاکٹر زیدی بھی احمد ابرار کی مضبوط پوزیشن کے باعث خاموش تھا، ورنہ وہ کہاں نیچا بیٹھنے والا تھا۔ متوسط طبقے کی لڑکیاں جن کے ماں باپ ادھار لے کر اور اوور ٹائم لگا کر انہیں پڑھاتے تھے، وہ اونچے خواب سجائے ہاؤس جاب کے لیے آتی تھی۔ خوابوں کا بیوپاری ڈاکٹر زیدی بڑا گاہک اور تجربے کار تھا، نامی گرامی ڈاکٹر تھا، مگر طبعاً بہت گھٹیا شخص تھا۔ ہاسپٹل میں آنے والی شاید ہی کوئی نرس یا ڈاکٹر اس سے محفوظ تھی۔ ہاں، جن کے گارجین مضبوط حیثیت کے مالک تھے، ان کی طرف وہ نگاہ نہیں ڈالتا تھا۔ نریم کے ساتھ تو ہونے والی ٹریجڈی سے وہ آگاہ تھا، اس لیے اس کے پیچھے لگا ہوا تھا، مگر وہ دامن بچا گئی تھی۔ آئی ہوں اسے معتبر گھرانے کی بہو کے روپ میں دیکھ کر اسے تمام ناکامیاں ایک ایک کر کے یاد آنے لگی۔ زیدی صاحب آپ کیسے ہو؟ اسے یہاں پا کر خوشگوار حیرت سے دوچار ہوا۔ بالکل ٹھیک ہے A1، بس یہاں کا جائزہ لینے آیا تھا۔ مجھے بڑی شکایات مل رہی تھی ڈاکٹر نریم کے بارے میں، میرے ہی ہاسپٹل میں کام کرتی تھی، ہر ڈاکٹر کے ساتھ اس کا افیئر تھا، اس لیے تو میں نے اسے یہاں بھیجا تھا کہ اس کے ہوش ٹھکانے آ جائیں، مگر وہ باز ہی نہیں آئی۔ سب کہہ رہے ہیں کہ وہ یہاں کا ماحول بھی خراب کر رہی ہے، ویسے ایک بار وہ اغوا بھی ہو چکی ہے۔ زیدی نے تاک کر نشانے لگائے تھے۔ طارق کا چہرہ دھواں ہو گیا۔ نریم اتنے ہلکے کردار کی ہے، اسے لیے بنا وہ واپس آیا۔ بڑی ماں نے پوچھا تو اس کی طبیعت کی خرابی کا بہانہ کر دیا۔ در حقیقت اس وقت اس کے اندر پھانپڑ چل رہے تھے، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ساری دنیا کو تہس نہس کر ڈالے۔ نریم آئی، ڈاکٹر زیدی سے بڑے اعتماد سے ملی تھی۔ طارق کا ساتھ اسے بہادر بنا گیا تھا۔ واپسی پہ اس کی گاڑی نہ پا کر وہ وقتی طور پر پریشان ہوئی۔ اسے اندر داخل ہو کر لائٹ جلائی تو طارق سیدھا ہوا۔ اس کی لہو رنگ ہوتی آنکھیں دیکھ کر نریم کو واقعی سے خوف سا محسوس ہوا۔ دروازہ لاک کر کے میرے پاس آؤ۔ اس کا لہجہ بے پناہ سب تھا۔ نریم جان گئی کہ ضرور کوئی ایسی ویسی بات ہوگی۔ مرے قدموں سے وہ اس کے اشارے پہ اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ جب گاؤں میں نے تمہیں دیکھا تو دل میں پسندگی کی لہر پھانپتے ہوئے بے پناہ خوش ہوا کہ میری پسند ایک مضبوط کردار کی لڑکی سے اتنی مضبوط کردار کی لڑکی ہے جو فضول قسم کے گانے بھی سننا گناہ سمجھتی ہے۔ محض اتنی سی بات پہ وہ لڑکی ایک مرد کے انتقامی جذبوں کا شکار ہو گئی۔ جب میں نے تمہیں دوبارہ دیکھا تو تم پہلے سے بڑھ کر مضبوط لگی۔ تمہیں اپنانے کا خیال روز بروز میرے دل میں جڑ پکڑتا گیا۔ میں اپنی اس گھٹیا فعل پہ شرمندہ ہوا، تم سے معافی مانگی اور تمہیں اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ تم مجھے بہت برتر اور اپنا اور کمتر لگتا تھا کہ میں ہلکے کردار کا ہوں۔ تم سے چاہت اس انتہا تک بڑھ چکی تھی کہ تمہاری مرضی کے بغیر میں نے تمہیں چھوڑنا بھی گوارا نہیں کیا۔ حالانکہ تم میرے قبضے میں تھی اور میں ایک زور آور مرد تھا۔ پھر یہ کہ میری انا ہارنے لگی، میں تمہاری خواہشوں پہ تمہارے گھر والوں کے سامنے تمہیں اغوا کیے جانے والا راز کھولنے پر تیار ہو گیا تاکہ تم سر اٹھا کر جی سکو، مگر زیدی نے مجھے مل گیا۔ آج پتہ چلا میں تو خواہ مخواہ احساس کمتری کا شکار ہے۔ جس لڑکی نے میرے سامنے نام و ناد پرسائی و مضبوطی کا ڈرامہ رچا کر رکھا وہ تو بڑی گئی گزری ہے۔ طارق کے لہجے اور نگاہوں میں بڑی نفرت تھی۔ جس نے نریم کو لرزا دیا وہ جھوٹ بولتا ہے اس لیے کہ میں نے اسے مول گانا گوارا نہیں کیا۔ اس نے کہنا تھا مگر بات کاٹ گیا، اس وقت میرے سامنے سے چلی جاؤ، شاید میں تمہاری جان ہی لے بیٹھوں۔ وہ بڑا جنونی لگ رہا تھا۔ تمام رات ٹھنڈ میں بیٹھے رہنے کے باعث صبح نریم کا جسم تندور کی طرح تپ رہا تھا۔
وہ نیوم بیہوشی تھی جب نوکرانی نے اندر جا کر سب کو یہ خبر دی۔ رقیہ، بڑی اماں اور دیگر افراد بھاگے بھاگے آئے، فوراً اسے اٹھا کر اندر پہنچا دیا گیا۔ طارق ابھی تک سو رہا تھا، شور سے اس کی آنکھ کھلی، بڑی مشکل سے ٹرنکوائلائزر کھانے کے بعد اسے نیند آئی تھی۔ بے دردی پہ ڈاکٹر زیدی کے تلخ الفاظ پھر ذہن میں گونجنے لگے۔ کسی نے بڑے زور سے اس کے کمرے کا دروازہ بجایا تو وہ واپس لوٹا۔ باہر ہمارا تھی، آزاد سنجیدہ چہرے کے ساتھ۔ طارق بھائی، بڑی اماں اور چچی آپ کو بلا رہی ہیں۔ وہ پلٹ گئی، اس نے ایک نگاہ اپنے پرسمدہ چہرے پر ڈالی اور یوں ہی بالوں کو ہاتھ سے سنوارتا چلا آیا۔ طارق، میں یہ کیا دیکھ رہی ہوں؟ اس کی ماں آواز میں جلال تھا۔ انہوں نے سامنے بے سود پڑی نریم کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ طارق، یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ اس کی ماں کی آواز میں بڑا جلال تھا۔ انہوں نے سامنے بے سود پڑی نریم کی طرف اشارہ کر کے پوچھا۔ رات ہماری ہلکی پھلکی جھڑپ ہو گئی تھی، یہ خود ہی ناراض ہو کر باہر آ گئی، میرا قصور نہیں ہے۔ اور ہاں امی، آپ بھیڑ بنائیں یہاں سے، ہٹائیں یہاں سے، یہ مر نہیں جائے گی۔ اس بار اس کے لہجے میں بہت ہی صفاقی تھی۔ رقیہ اس کا چہرہ دیکھ کے کانپ گئی اور سب لڑکیاں بھی حیران رہ گئی جو نریم کو دیکھنے آئی تھی۔ شام کو ڈاکٹر افرا آئی۔ نریم کا بخار جوں کا توں تھا۔ وہ کافی حیران تھی کہ ایک رات میں یکا یک اسے کیا ہو گیا ہے۔ اس کی رائے کے مطابق نریم کو کوئی سخت ذہنی ٹھیس پہنچی تھی، اور وہی ٹھیس کیا ہو سکتی ہے؟ اتنی چاہنے والا، مضبوط اور ہینڈسم شوہر، محبت کرنے والی سسرال، ایک معزز، اور پھر اسے کیا اچانک غم ملا تھا؟ طارق غائب تھا اور وہ اسے کچھ پوچھ لیتی، 4-6 ملاقاتوں میں اس سے کافی بے تکلف ہو گئی تھی۔ سمرین اور صوفیہ اس کے پس کردار ہونے کے بارے میں اس کے کانوں میں ڈلتی رہتی تھی۔ وہ اس سے قطعی مختلف تھا۔ وہ فوراً اس نتیجے پر پہنچی تھی کہ انہوں نے آج خود اپنے خوابوں میں طارق کو سجا لیا تھا۔ اس کے آرام سے بات کرنے کا انہوں نے غلط مطلب لیا تھا۔ ہاں، اس کی ظاہری شخصیت ضرور ایسی تھی کہ آسانی سے غلط فہمی کا شکار ہوا جا سکتا تھا۔ وہ بھی تو اس کی مردانہ وجاہت اور پرسنالٹی سے متاثر ہوئی تھی، مگر طارق کے کہیں اور اٹھتے قدم دیکھ کر وہ سمجھدار لڑکی سنبھل گئی تھی۔ میں اب چلتی ہوں، میرا خیال ہے کہ تھوڑی دیر بعد اسے ہوش آ جائے گا۔ افرا اٹھ کھڑی ہوئی۔ رقیہ اسے گاڑی تک چھوڑنے آئی۔ افرا کے کہنے کے مطابق تھوڑی دیر بعد وہ واقعی ہوش میں آ گئی تھی۔ اپنے ارد گرد سب کے چہروں کو دیکھ کر اسے آزاد شرمندگی ہوئی۔ سارا، مجھے میرے کمرے میں پہنچا دو، سب کے سامنے لیٹنے سے مجھے عجیب سا محسوس ہو رہا ہے۔ اس نے محنت کی، کمزوری اس قدر تھی، سہارے کے بغیر اسے ایک قدم تک نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ رقیہ نے زبردستی اسے ڈبل روٹی کے 2 پیس کھلائے۔ رات تک سب کافی دیر اس کے پاس بیٹھے رہے، ہلکی پھلکی باتیں کر کے اس کا دل بہلایا جاتا رہا۔ طارق کے آنے پر اسے دواؤں کی تفصیل بتا کر سب نے اسے اپنے کمرے کی راہ لی۔ تم تو بڑی کمزور نکلی، میں تمہیں بڑی سخت چیز سمجھتا تھا جو کئی ماہ تک میری ایک بات نہ سن سکی۔ وہ کرسی اٹھا کے بیڈ کے سامنے بیٹھ گیا، ٹانگیں اٹھا کے اس طرف کر لی، یوں کہ وہ نریم کے بازو اور شانے سے ٹچ ہو رہی تھی۔ وہ قدرے پرے ہو گئی اور کروٹ ہی بدل لی۔ اس کی زہر بھری باتیں سننے کی اس میں ہمت ہی نہیں تھی۔ اٹھو، دوا پی لو، میں فی الحال تمہیں زندہ رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ سختی سے اس کے بازو کو پکڑ کر اسے اٹھاتے ہوئے بولا تو نریم کے اندر صبر کی طاقت دم توڑ گئی۔ آپ نے ڈاکٹر زیدی کے حوالے سے مجھے جو کچھ کہنا ہے ایک بار ہی کہہ لیں۔ میرا اب اس مکروہ کردار شخص سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آنکھوں سے اچانک پھسل آنے والے آنسو کو اس نے آستین سے صاف کیا۔ میری جان تعلق بنتے نہیں بنائے جاتے ہیں۔ وہ سیدھا ان کی روئی روئی آنکھوں میں جھانک رہا تھا۔ نریم کو بے حد ضبط سے کام لینا پڑا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی وہ سنجیدگی سے اس کے بارے میں سوچنے لگی تھی کہ گزشتہ تلخ باتیں بھول کر اسے طارق کو بے بسی کے گرداب سے نکال لینا چاہیے۔ وہ یقیناً اس کا احسان مند ہو۔ اس کی اس بات سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ نریم کو واقعی چاہنے لگا ہے اور اسے اس کی چاہت کی قدر کرنی چاہیے۔ ڈیڈی، امی، بھائی سب اس کی شادی کے بعد کتنے خوش اور آسودہ دکھائی دینے لگے تھے۔ طارق سے جو نفرت تھی آہستہ آہستہ ختم ہو رہی تھی۔ وہ اتنا قابل نفرت بھی نہیں تھا کہ اس کی مہربانی وہ اسے جوں کا توں واپس چھوڑ گیا۔ ہاں، اس کا طریقہ ضرور غلط تھا، اس کی سزا بھی تو بھگت رہا تھا۔ ضمیر کی سزا سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں ہوتی۔ مجھے آگے بڑھ کر اسے یہ پسماندہ سنا دینا چاہیے کہ میں نے تمہاری آنا کو ہارنے نہیں دیا ہے، مگر اس سے پہلے ہی نہ جانے یہ زیدی کہاں سے ٹپک پڑا تھا جس نے طارق کو شک کی وادیوں میں لا کھڑا کیا تھا۔ وہ یکسر بدلا ہوا طارق تھا۔ مجھے دے، میں خود دوا پی لیتی ہوں۔ اس نے ہاتھ آگے کیا۔ نہ جانے کس لیے خود کو یوں بچا بچا کر رکھتی ہو کیا مجھ سے؟ اس کا گلا جملہ اور وار دونوں ہی میں نے خاص تھے۔ نریم بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ تم نے مجھے اتنا
ہارٹ ڈس ہارٹ کیا کہ میں اس بیڈ روم میں سونا بھی تمہاری توہین تصور کرتا تھا، تمہاری طرف بڑھتے قدم یہ سوچ کر روک لیتا کہ یہ قدم بہت آوارہ ہیں، آلودہ ہیں۔ میں تو تمہارے لیے خود کو بہت خالص بنا رہا تھا، اتنا خالص کہ تمہارا ہاتھ تھامتے ہوئے مجھے شرمندگی نہ ہو، مگر تم تو خود نرمی، گند و غلاظت کی پوٹ ہو۔ طارق کے جملے تھے کہ آگ اس کا رواں دواں جلنے لگا۔ نہیں نہیں، یہ جھوٹ ہے۔ وہ کانوں پہ ہاتھ رکھ کر چلائی اور ایک دم ہی طارق کے لبوں پہ کمال جرأت سے اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس کی کانپتی ہتھیلی کی نرمائش طارق کے لیے یقیناً میں نے بات تھی، مگر وہ پل بھر میں ہی جذبات کے گرداب سے نکل آیا۔ دیکھیں، آپ بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں۔ ڈاکٹر زیدی اچھا آدمی نہیں ہے، کمزوروں سے فائدہ اٹھانا اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اس نے مجھ سے اپنے مذموم ارادوں کی تکمیل چاہی تھی۔ جواباً میں نے انکار کیا تو وہ نریم نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے تھے۔ آپ میرا یقین کریں نا، اس نے طارق کا دایاں ہاتھ اپنے رخسار سے لگا لیا۔ یہ مکار لڑکی اس طرح مجھے راہ پر لانا چاہتی ہے، کہاں تو اپنا ہاتھ پکنے نہیں دیتی تو اب اس طرح۔ طارق نے جھٹ اپنا ہاتھ الگ کیا۔ خیر، جھوٹ سچ کا پتہ میں خود ہی لگا لوں گا۔ وہ لائٹ آف کر کے دراز ہو گیا۔ اس ڈاکٹر نریم نے تو ہمیں سارے عیش و آرام ہی بلا دیے۔ میں مزے سے گھر بیٹھ کر تنخواہ وصول کرتے تھے، بہت ہوا مہینے میں 1-2 بار چکر لگا لیا کریں۔ اس میں بھی اپنا فائدہ تھا، دوائیوں کا اسٹاک جو آتا تھا اسے الگ سے بیچ کے پیسے کھڑے کرتے تھے، نہ کوئی فکر نہ پریشانی۔ مگر جب سے وہ آئی ہے قسم سے گن چکر بنا کر رکھ دیا ہے، جوڑ توڑ آرام کو ترس گئے ہیں، ہر وقت کام کرواتی ہے، کرو وہ کرو، فلاں مریض کو دیکھو، فلاں کو اٹینڈ کرو۔ اقبال، سمرین، صوفیہ، ساجدہ چاروں نریم کے خلاف زہر اگل رہے تھے۔ اس کے خلاف بہت سے انتقامی جذبات ان کے ذہنوں میں پرورش پانے لگے، جس پہ عمل درآمد کرنے کا ان کا پکا ارادہ تھا۔ ڈاکٹر زیدی نے بھی بہت سی غلط باتیں یہاں کے عملے کے ذہن میں بٹھا دی تھی۔ وہ آرام سے اپنے کارڈز کھیل چکا تھا۔ نریم کے حوالے سے اسے بہت بڑا فائدہ حاصل ہونے کی توقع تھی۔ اس کے ہاسپٹل میں بڑے نامور لوگ علاج کے لیے آتے تھے۔ مڈل ایسٹ کے ایک ملک سے سرکاری وفد پاکستان کے دورے پہ آیا تو ایک عرب شیخ کی طبیعت بگڑ گئی، اسے علاج کے لیے زیدی کے پاس لایا گیا۔ نریم بھی وہی ہاؤس جاب کر رہی تھی۔ عرب شیخ کو وہ اس قدر بھائی کہ وہ اس کے لیے اپنی دولت کا آدھا حصہ لوٹانے پر تیار ہو گیا۔ اس نے زیدی سے مدد مانگی۔ زیدی نے ترنیم کو سہانے خوابوں کے لالچ دیے، مگر وہ اس کی پیشکش کو خاطر میں ہی نہیں لائی۔ اگر وہ مان جاتی تو زیدی ملک کے چند متمول لوگوں میں سے ایک ہوتا۔ اس وقت سے وہ نریم سے بھی اور زیادہ خار کھانے لگا تھا۔ کل ڈاکٹر صاحب کا فون آیا تھا کہ وہ آج آ جائیں گی، جلدی کرو، ایسا نہ ہو کہ ہمیں باتیں کرتے دیکھ کر پارا اور بھی ہائی ہو جائے۔ اقبال نے انہیں اٹھایا اور واقعی آدھے گھنٹے بعد وہ آ گئی۔ خلاف معمول وہ کافی تھکی تھکی لگ رہی تھی، گلابی رنگت میں زردی سی گلی گئی تھی، آنکھیں بھی اندر دھنسی ہوئی تھی۔ پھر سارا دن وہ تندئی سے مریضوں کو دیکھتی رہی۔ ساتھ والے گاؤں سے ایک ایمرجنسی کیس آیا تھا، کوئی عورت تھی جو شدید زخمی تھی۔ صبح کی آئی نریم اب دوسری صبح کے 4 بجے فارغ ہوئی تھی۔ تھکن سے برا حال ہو رہا تھا، مگر کامیاب آپریشن کی بڑی خوشی تھی۔ یہ ایک احساس تھا کہ وہ اسٹاف روم میں ٹیبل پر سر رکھے سو گئی۔ گھر فون کرنا اسے یاد ہی نہ آیا۔ طارق 12 بجے آ کر پتہ کر گیا تھا، اسے معلوم ہو گیا تھا وہ اندر آپریشن تھیٹر میں ہے۔ پھر بھی اسے بہت غصہ آیا، کس طرح چین ہی نہیں آ رہا تھا۔ وہ دوبارہ اس وقت آیا جب وہ تھکن سے بے حال ہوئی ٹیبل پر سو رہی تھی۔ ڈاکٹر افرا بھی اپنے کمرے میں جا چکی تھی، البتہ نرسیں وہاں تھیں۔ اس وقت وہ کسی اور بھی خوش اخلاقی بکھارنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ نریم اٹھو، اس نے ہسکی سے اس کا شانہ ہلایا تو وہ بڑھا گئی۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ دوبارہ بے ہوشی میں ڈوب گئی۔ میں کہتا ہوں اٹھو، وہ اب سختی سے بولا تو جھٹ اس کی آنکھیں کھل گئی۔ طارق کے حلیے سے لگ رہا تھا کہ وہ نیند میں قربانی دے کر آیا۔ وہ باہر نکل کے کپ کپا رہی تھی، سردی زوروں پہ تھی۔ مہینے کی آخری تاریخوں کا چاند کہیں کہیں جھانک کر اندھیرے کا سینہ چاک کرنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ اس کی ساری نیند بھاگ گئی۔ اس نے شکر کیا جب گرم گرم کمرے میں ہیٹر کے آگے بیٹھی تھی۔ جب آپریشن ختم ہوا تو تم نے مجھے فون کیوں نہیں کیا؟ کیا وہاں سونے کو زیادہ دل چاہ رہا تھا؟ وہ آتے ہی شروع ہو گیا۔ اصل میں تھکن بہت زیادہ تھی، اس نے صفائی دینے کی اپنی سی کوشش کی۔ بہت خوب، اور ادھر میں جو رات بھر سے جاگ رہا ہوں، 12 بجے بھی پتہ کرنے گیا تھا۔ اس نپے تلے لہجے میں بتایا تو وہ اس کے لہجے پر الجھتی اسے دیکھنے لگی۔ یعنی وہ اس قدر اہم ہے کہ طارق جیسا شک کی آگ میں جلتا مرد رات بھر سے جاگ رہا ہے۔ وہ اتنی سخت سردی میں جب بستر چھوڑنے کو ہی جی نہیں چاہتا۔ وہ دوبارہ اس کا پتہ کرنے گیا۔ اس کے اندر کوئی نرم سا پھول کھلا، مگر پھر فوراً مرجھا بھی گیا۔ اس کی ذات شک سے بالاتر نہیں تھی، جبھی تو وہ دوبارہ گیا تھا۔ طارق شہر آیا ہوا تھا،
وہی لیبارٹری میں اس نے ایک دوست ٹکرا گیا، ایس بی رحیم مرزا، اس کی کلاس فیلو وہ رہ چکا تھا، بڑا ایماندار اور ذہین افیسر تھا۔ وہ زبردستی اسے گھر لے آیا اور سناؤ کیسی گزری ہے؟ طارق نے ایزی ہو کر پوچھا۔ یہ نہ پوچھو یار کیسی گزر رہی ہے، اس زیدی والے معاملے نے مجھے چکرا کر رکھ دیا۔ وہ سر پہ ہاتھ مارتا پریشانی سے بولا۔ طارق کے وہم میں گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ زیدی والا معاملہ کیا ہے۔ تبھی تو اس نے جٹ اگلا سوال کیا۔ رحیم کا جواب حیرت زدہ کرنے والا، کم از کم اسے یار ڈاکٹر زیدی جس کی قابلیت کی دھوم مچی ہے، بین الاقوامی اخبارات اور جرائد جیسی بڑی کوریج دے رہے ہیں۔ اس ہاسپٹل اور نیک نامی کی آڑ میں اس نے مجبور اور بے بس لڑکیوں کی عصمتیں لوٹ کر بڑی دولت بنائی ہے اور نام پیدا کیا ہے۔ کئی ایماندار صحافی اس وقت زیدی کے پیچھے ہیں۔ ہمیں بھی اوپر سے آرڈر ملا ہے۔ میری اسسٹنٹ امرین نرس کے روپ میں ہاسپٹل میں مجھے پل پل کی رپورٹ پہنچا رہی ہے۔ میں اس وقت سے ڈر رہا ہوں جب اخبارات اس ہاسپٹل کی حقیقت کھولیں گے۔ یہ ہاسپٹل کیا ہے؟ بڑے بڑے لوگوں کا دل بہلانے کا عشرت گدا ہے۔ شریف ڈاکٹرز خاموشی سے اس معاملے سے الگ ہو گئی ہیں۔ رحیم بول رہا تھا اور طارق فق چہرے کے ساتھ سن رہا تھا۔ یار میں ان تمام لڑکیوں کی جرأت کو سلام کرتا ہوں جنہوں نے زیدی کے مذموم ارادوں کے آگے ہار نہیں مانی۔ انہی میں ایک ڈاکٹر نریم بھی ہے۔ ایڈوکیٹ احمد ابرار کی بیٹی بیچاری کے ساتھ بڑی ٹریجڈی ہوئی ہے۔ جب وہ میڈیکل طالبہ تھی تو کسی کمینے گھٹیا شخص نے اس شریف لڑکی کو اغوا کر لیا تھا۔ یہ بات زیدی کو معلوم ہو گئی تھی۔ اسی آڑ میں وہ اس کے اوپر پریشر ڈالنا چاہتا تھا۔ پھر میں نے سنا کہ زیدی نے اسے کسی دور دراز گاؤں کے سہولیات سے محروم ہاسپٹل میں بھجوا دیا۔ اس سے آگے کی کہانی مجھے معلوم نہیں ہے۔ طارق کے دماغ میں مسلسل دھماکے ہو رہے تھے۔ اگر اسے رحیم نہ ملتا تو جانے کیا ہوتا۔ خاصی دیر بعد وہ خود کو سنبھال سکا۔ رحیم ڈاکٹر نریم میری وائف ہے۔ ابھی چند ماہ پہلے ہماری شادی ہوئی ہے۔ تم آنا اسے تم سے مل کر بڑی خوش ہوگی۔ اب ایک رانی رحیم کی منتظر تھی۔ تم نے بتایا تک نہیں، چھپکے شادی بھی رچا لی۔ ویسے نریم اچھی لڑکی ہے، میں اس کی گواہی دیتا ہوں۔ رحیم کو افسوس ہو رہا تھا کہ ناحق اس نے طارق کو اس کے اغوا کی کہانی سنائی ہے۔ وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتا مسلسل اس تاثر کو ظاہر کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ نریم کے بارے میں جھوٹی اطلاعات دی۔ اگر وہ خط پوسٹ ہو جاتا تو نریم کی ساری نیک نامی بھاپ بن کر اٹھ جاتی۔ اس میں لکھا ہوا تھا کہ ڈاکٹر نریم ہاسپٹل میں آنے والے دوائیوں کے اسٹاک اپنے قبضے میں کر لیتی ہے اور اس کی جگہ 2 نمبر دوائیاں رکھوا کر مریضوں کی صحت سے کھیلتی ہے، اور میں بھی اس طرح کی باتیں تھیں۔ وہ ابھی یہ خط لیے پریشانی کے عالم میں کچھ سوچ ہی رہی تھی کہ اسے او ڈی سی کے آنے کی اطلاع ملی۔ اسے جو کچھ کرنا تھا جلد کرنا تھا۔ طارق صاحب پلیز جلدی ہاسپٹل پہنچے۔ جیسے ہی وہ گھر لوٹا افرا کی کال آ گئی۔ یقیناً کوئی غیر معمولی بات تھی۔ افرا اب کیا ہوگا؟ میں نے کچھ نہیں کیا، تم جانتی ہو یہ جھوٹ ہے، میرے خلاف سازش ہے۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، میں نے چودھری طارق کو کال کر دیا، وہ دیکھو وہ آ چکے ہیں۔ اس نے کھڑکی سے باہر اشارہ کیا تو نریم بھی پریشان ہوگی، نہ جانے اب کیا ہونے والا۔ وہ تو پہلے بدگمانیوں کی ضد میں تھی، جو کسر رہ گئی تھی وہ آپ پوری ہونے والی تھی۔ افرا نے یہ کیا کیا تھا؟ اسے اور بھی زیادہ رونا آ رہا تھا۔ طارق نے سب کچھ خود ہینڈل کر لیا تھا۔ نریم کی جان اس نے آسانی سے چھڑوا لی۔ ہاں، اقبال اور ان تینوں نرسوں کو پوری سزا دلوانے کا ارادہ تھا جنہوں نے یہ منصوبہ بنایا تھا۔ نریم فوراً اپنا استعفیٰ لکھو۔ وہ اندر آیا تو بے انتہا سنجیدہ لگ رہا تھا۔ وہ بیچاری ڈر گئی، نہ جانے کیا بات ہوئی ہے جو اس سے استعفیٰ لکھنے کو کہا جا رہا ہے۔ طارق نے افرا کو باہر آنے کا اشارہ کیا۔ نریم ڈھیلے ڈالے ہاتھوں سے کاغذ پہ قلم گھسیٹ رہی تھی۔ افرا تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے بہت بڑی پریشانی سے بچا لیا۔ وہ ممنون اور متشکرانہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس میں شکریہ کی کیا بات ہے؟ نریم بہت اچھی اور ہمدرد لڑکی ہے، اس نے اپنی پرواہ کیے بغیر ہاسپٹل کو سنوارا، اس وجہ سے لوگوں کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ میں کیسے برداشت کر سکتی تھی کہ ایک بے گناہ لڑکی سزا جیلے؟ وہ آہستہ آہستہ بول رہی تھی۔ میں نے بہت پہلے سے یہ سوچ رکھا تھا کہ نریم کو کوئی اچھا سا تحفہ دوں گا۔ ایک بار میں نے اپنی زمینوں کا جائزہ لینے نکلا تو جٹ میرے ذہن میں آیا کیوں نہ نریم کو ایک ہاسپٹل تحفے میں دیا جائے۔ کافی عرصے اس کام کر رہا ہوں، میں نے نریم کو ابھی تک اس بات کا پتہ نہیں چلنے دیا۔ وہ خود جب اس کا افتتاح کرے گی تو جان لے گی۔ میں آپ سب کو سب سے پہلے وہاں جاپ آفر کرتا ہوں۔ میں نے اس ہاسپٹل کے کرتا دھرتا افراد سے موبائل پر بات کی ہے، انہوں نے ذمہ دار اور ایماندار عملے کو یہاں تعینات کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ طارق نے اسے بتایا تو ہلکی پھرکی سی ہوگی۔ نریم کی خوش قسمتی میں کلام نہیں تھا اور اندر وہ استعفیٰ لکھ چکی تھی، نہ جانے طارق اسے کیا سزا دینے والا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، وہ کاغذ پہ نظر
दड़ाते हुए मतबीन अंदाज में बोला। डॉक्टर इफरा, बहुत जल्द आपको भी ऐसा ही इस्तीफ़ा लिखना पड़ेगा। वो मुस्कुराते हुए बोला, नहीं तारक साहब, मैं इस्तीफ़ा नहीं लिखूंगी। अगर सारे ईमानदार इधर चले गए तो इधर का क्या बनेगा? वैसे मैं मैदान से भागने बजाय मुकाबला करने की कायल हूँ। नेकी, सच्चाई और हिम्मत अपना आप मनवा ही लेती है, जैसे इस वक्त हुआ। बहुत खूब, बहुत खूब, मुझे आपके ख्यालात ने मुतासर किया। वाकई कुछ ईमानदार इधर भी होने चाहिए ताकि बैलेंस रहे। वो शरारत से मुस्करा रहा था। नारेम इसकी मौक़ुफ़ से कोई नतीजा अख़ज़ न कर सकी। बड़े दिनों बाद आज इसे शर्जील भाई और अम्मी की शक्ल नज़र आई। इसके सीने से लगते ही इसके ज़ब्त के बंधन टूट गए। वो नन्ही सी बच्ची की तरह सिसक रही थी जिसकी माँ के गोद छिन गई हो। रिजवाना बेगम और शर्जील को इस दुख का बखूबी एहसास था जो 4 बरसों से इसके सीने में पल रहा था। नज़रों से गिरे जाने का दुख बहुत बड़ा होता है। वो इसी के हाथों बेहाल थी। शर्जील को एहसास हो रहा था कि इन्हें अपनी बहन का मौक़िफ़ सुन लेना चाहिए था। इसे कुत्ते की तरह दत्कार नहीं देना चाहिए था। बहन भी ऐसी जिसकी पाकिज़गी की कस्में खाई जाती थी। बहुत देर तक वो इसका सर मोहब्बत से सहलाते रहे। इन हाथों में आज मोहब्बत का एहसास था। वो शांत हो गई। रात के खाने के बाद रिजवाना और शर्जील जल्दी सो गए। इतना लंबा सफ़र करके आए थे। जिस्मानी थकन बेपनाह थी। नरम गरम बिस्तर मैसर आते ही नींद ने आ लिया था। लाउंज में सब जमा थे। VCR पे गाने चल रहे थे। खबर का बेटा टीपू झूम झूम कर गा रहा था। बालों के पीछे चोली, चोली के नीचे चोटी, चोटी के नीचे है परांदा, परांदे में दिल अटका। नरेम को अंदर आते देखकर खामोशी छा गई। टीपू की जुबान रुक गई। तारक आहिस्तगी से इसके कान में बोला, तुम्हारी आंटी को ऐसे गाने पसंद नहीं है। टीपू ने VCR ऑफ कर दिया। आई एम सॉरी आंटी, आइंदा ऐसे गाने नहीं सुनूंगा। हाँ भाई नरेम, तुमने खूब इनका ब्रेन वॉश किया है। मुझे यकीन है बहुत जल्द ये संभल जाएंगे। टीपू की शर्मिंदगी हौसला अफजा है। खावर कह रहा था, हाँ भाई नरेम, तुमने तो हमारे घर में सब बाज़ोक बना दिया। अच्छी शायरी और म्यूज़िक का सेंस दिया है। जो चीज़ बार बार सुनी जाए दिल पे ज़रूर असर करती है। अगर अच्छा गाना, अब अच्छी शायरी सुनी जाए तो दिल और दिमाग पे मस्बत असरात मुरतब करेगी। वाकई हमारा इस्लाम बालाशुबा अजीम तरीन मज़हब से जज्बात को बड़ा नगीना कर देने वाली मौसीकी ना सुनने में भी एक हिकमत है। मैंने आज ये अखबार में एक डॉक्टर की राय पढ़ी है जो कहता है कि अच्छी और सच्ची शायरी इंसान को मज़हब की तरफ ज़्यादा राग़ब करती है। बाबा बुल्ले शाह, सुल्तान बाउर और ग़ुलाम फ़रीद की काफ़ियाँ सुनकर लोग कैसे वजद में आ जाते हैं। इसके बरक्स घटिया शायरी और घटिया म्यूज़िक इंसान को बुरे बुरे कामों पर उकसाता है। खावर की बातें सबके दिल में उतर गई। नरनीम इसकी तरफ देखा, गोया सब इसके दिल की आवाज़ थी। इसने मज़ीद इजाफ़ा किया, मालूम है नुसरत फ़तेह अली ख़ान को सुनकर बहुत से गैर मुस्लिम मुसलमान हो गए थे। यकीनन इनकी शायरी और म्यूज़िक में कोई ताकत थी जिसने इन गुमराह लोगों को रोशनी में ला खड़ा किया। बस ये दिल के अंदर से उठता हुआ कोई जज्बा होता है जो आन वायद में सारे हिसाब को जगड़ कर इसे खुदाए वायद का इकरार करवा कर दम लेता है। तारा का एक टक इसे देखे जा रहा था। सच्चाई और नेकी के हुस्न से इसका चेहरा कुछ और भी हसीन लग रहा था। वाकई ये लड़की चाहे जाने के काबिल थी। सब खामोश और अपने ख्यालों में गलता थे। यावर ने खामोशी को तोड़ा, कोई बात करो, सबको साफ सूं किया है। इसने खुशगवार माहौल में पैदा करना चाहा। मैं तो जा रही हूँ सोने, रात बहुत हो गया है। नरेम उठ खड़ी हुई। इसके बाद तारक भी सबको शब बखैर कहता आ गया। वो सारे भी उठ गए। शाह की नमाज़ पढ़ने के बाद नरेम ने हीटर बंद कर दिया। तारक फ्लोर कुशन पे बैठा इसके फारग होने का इंतज़ार कर रहा था। मैं यहाँ सो सकता हूँ, वो इसे जाए नमाज तय करते देख बोला, आपका कमरा है, जहाँ मर्जी सोएं। वो इसे तारक का नया वार समझी, तब भी तो रसान से बोली, मर्जी मर्जी मर्जी, अच्छा मजाक है, बाख्तियार होते हुए भी बेबस हूँ। इसके बरक्स एक बेबस लड़की जिसके पास कोई ताकत नहीं है या अख्तियार, ऐसा क्यों है? वो बाख्तियार शख्स इख्तियार रखते हुए भी क्यों बेख्तियार है? और वो लड़की क्यों इतनी ताकतवर है जबकि इसके पास ज़ाहिरन कोई इख्तियार नहीं है? तुम बताओ ना, ऐसा क्यों है? वो इसके नाजुक सरापे को नगाहों में कैद करते हुए बोला, भला मुझे क्या पता, वो वाकई लाइलम थी, मैं बताऊंगा। वो कमज़ोर बेबस और बेख्तियार लड़की तुम हो, सिर्फ तुम हो। मैं बाख्तियार मर्द होते हुए भी बेख्तियार हूँ। भला ऐसा कैसे हो सकता है बाख्तियार शख्स बेख्तियार हो जाए? बिल्कुल ऐसे ही जैसे इस वक्त हो रहा है। तुम मेरे सामने बैठकर ओंठों को दांतों से कुचल रही हो और मैं तुम्हें रोक भी नहीं सकता। आप बताओ, मैं बाख्तियार होते हुए भी बेख्तियार हूँ कि नहीं? तो ऐसा क्यों है? आप बाख्तियार होकर बेबस क्यों है? वो बेसाख्ता कह तो गई मगर फिर पछताई थी। तुम्हारे मामले में खुद मेरा दिल मेरे मुकाबले में डट गया है। कुछ ज़रूरी काम करने हैं, इसके बाद मुझे बलादस्ती होगी। वो फिर उलझ गई। ना जाने इन बातों का क्या मतलब था, वो कहना क्या चाहता था।
ज़रा अपना दुपट्टा तो देना, मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है। तारक ने इसके शाने से दुपट्टे को खींचा तो वो इसकी मुनाफकत पे दिल दिल में राख हो गई। बाख्तियार होते हुए भी बेख्तियार शख्स, सर में दर्द हो रहा है तो सर दर्द की गोली ले, दुपट्टे से भी कभी दर्द ख़त्म हुआ है मेरा हो जाता है, दुपट्टे वाली ना से इसका दुपट्टा ही सही। वो अनाड़ी बने से दुपट्टा पगड़ी के स्टाइल में सर के इर्द गिर्द लपेटते हुए शरारत से बोला तो वो नए दुपट्टे के मुतवक्का अशर पर फातिहा पढ़कर रह गई। नरेम यार जल्दी करो, देर हो रही है। वो चौथी बार कमरे में झांक कर गया था। सुबह से इसे तैयार होने का आर्डर मिला हुआ था, ना जाने वो इसे कहाँ ले जाना चाहता था। फिर यार का तर्ज तखातब भी मैं निखैस था। ज़रा ठहरिए, मैं अम्मी को बता कर आऊँ। वो खुसे पाँव में डालती रकिया बेगम के कमरे की तरफ जाने ही वाली थी कि तारक ने इसका बाजू थाम लिया। रहने दो अम्मी, यहाँ नहीं है। फिर वो इसे सवाल जवाब के फुर्सत दिए बगैर गाड़ी तक ले आया। एक नौ तामीर शुदा बिल्डिंग के आगे बहुत सी गाड़ियाँ खड़ी थी और इनमें इसके जाने पहचाने चेहरे थे। ताया अबू, छोटे ताया, चचा जान, बड़ी अम्मी, अम्मी, ताई चची, सारा, अमारा, सना, खावर, यावर और इफ़रा। बिल्डिंग पे लगी सुनहरी तख्ती, नरीम हॉस्पिटल लिखा देखा सबको यहाँ मौजूदगी समझ आ गई। ना जाने क्या था ये शख्स, ज़ख्म लगा कर बाद में फायर लगा रखता था। वो रोना शुरू होगी। बड़ी अम्मा ने रिबन काटने के लिए कैंची इसके हाथ में थमाई तो इसने सूं सूं करते हुए फीता काटा। सबके साथ इसने भी घूम फिर कर हॉस्पिटल का जायज़ा लिया। जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता ये हॉस्पिटल इसे ख्वाबों की ताबीर लगा। बड़ी अम्मी, मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया। घर आते ही वो शुरू होगी, बेटा वो अपने बदसूरत रवैये का ज़ाला कर रहा था जो इससे तुम्हारे गवाह से सरजद हुआ था। इसने मुझे सबसे पहले बताया कि इसने इंतकाम में अंधे होकर एक लड़की की ज़िंदगी ख़राब कर दिया। सब तुम्हें इस बदनामी के अंधे कुएँ से निकालना चाहते थे जिसमें तारक ने तुम्हें फेंका था। हमने बड़े फ़ख्र से तुम्हें अपनी इज़्ज़त बनाया, इस पे हमें कोई नदामत नहीं है। और हाँ, तारक के किए की माफ़ी हम इसकी तरफ से तुम्हारे घर वालों से पहले ही मांग चुके हैं, मगर तारक को इसकी खबर नहीं है। बड़ी अम्मा वो रोते हुए इसके गले लगी, आप कितनी अच्छी हैं, बल्कि सब भी बहुत अच्छे हैं। अब बस करो मेरी बेटी, नरेम हम सबसे अच्छी है। हो सके तो तारक को माफ़ कर देना बेटा। रकिया ने इसके आंसू साफ किए। तारक शिकार पर जा रहा था। इसे अपनी रवानगी की इतला देने जब वो आया तो नरेम ने टेबल पर रखा एक खंजर देखने को उठा लिया। वो नाराज़गी से गोया हुआ, इसे यही रख दें, क्यों, इसमें कौन से हीरे जड़े हुए हैं, इसमें गुस्सा करने की क्या बात है, खंजर ही तो उठाया है, इसे बेहतर था उठाकर सीने में उतार देती। वो तलखी से बोला, रिवाल्वर की नाल साफ़ करने लगा और फिर खुद ही इलाज करती, क्योंकि मुफ्त का डॉक्टर आपको मैसर है। मुस्कुराहट इसके होंठों पर चमकी, वैसे बेहतर नहीं कि मुझे भी शिकार पे साथ ले जाए, अगर आप ज़ख्मी होगे तो ट्रीटमेंट दूंगी। वो कहीं मजाक तो नहीं कर रही थी। तारक ने नगाहें उठाकर जायज़ा लिया। अंसी जब्त करने की कोशिश में इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। क्यों किया, और डॉक्टर मर गए हैं? मर तो नहीं गए, मगर मेरे जैसा इलाज हर कोई नहीं कर सकता। तारक ने टेबल पर पड़े असले को देखा और फिर से जो इन पिस्टल और खंजर से ज़्यादा ताकतवर थी, यकीनन वो इसे तंग कर रही थी। जैदी वाले मामले से वो गाह हो चुकी थी। डॉक्टर साहिबा, हम आपकी बहादुरी के मुतरफ हैं, मगर बात तो अंदर आकर ही करें। नरीम की बेखबरी से फ़ायदा उठाकर तारक ने इसे दरवाजे से अंदर खींच लिया। छोड़े मुझे, बड़ी अम्मा मेरा इंतज़ार करनी होंगी, फिर आपको शिकार पर भी तो जाना है। बाहर में गया शिकार, मुझे आज बड़ा गुस्सा आ रहा था, इसे शिकार पर जाने का प्रोग्राम बना लिया, मगर अब कैंसिल कर दिया है, इसलिए कि इसने बात अधूरी छोड़ दी। किस लिए, नरेम ने बेताबी से पूछा। क्योंकि तारक फ़िलहाल शराफत के जामे में ही था, इसलिए कि मेरे सामने एक प्यारी सी अरनी खड़ी है, सोचा आज इसी का शिकार कर डालें। जी नहीं, वो वाकई खौफजदा अरनी की मानत होगी। जी हाँ, इतराज़ का सवाल ही पैदा नहीं होता। आज मैं बाख्तियार भी हूँ और मजबूत भी। आंटी अंकल को मैंने एक एक बात बता दिया, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया, तुम भी कर डालो। नरेम ने इसे धक्का दिया तो वो अपनी चौंक में सीधा टेबल पर गिरा। गिरने से बचने के लिए इसने टेबल को थामना चाहा तो चमकदार खंजर हाथ में आ गया। पल भर में इसका हाथ सुर्ख खून से भर गया। अच्छा खासा गहरा घाव लगा था इसे। ये तूने क्या कर दिया नरेम, इसने खुद को मलामत की और तारक का जख्मी हाथ थामा। उठे, कमरे में चलें, फर्स्ट एड बॉक्स
वही है, वो बेपनाह शर्मिंदा थी। जी शुक्रिया, मैं खुद ही कुछ बंदोबस्त कर लूँगा। इसने हाथ छुड़ाना चाहा। प्लीज़ तारक। नरीम की आंखों में हसीन इल्तिजा थी। मैं यही फर्स्ट एड बॉक्स ले आती हूँ। मैंने कहा ना इसकी ज़रूरत नहीं। वो जेब से रमाज नकार का ज़ख़म पर बांध चुका था। प्लीज़ तारक, ज़ख़म बिगड़ जाएगा। वो इसके बेहद करीब आ गई। तारक ने इसी ज़ख़मी हादसे से मज़ीद करीब किया और बोला, अब सारे ज़ख़म भर गए। तारक, बेख्तियाती मत करें, इस पर कोई असर नहीं हुआ। एक तो तुम रोमांटिक भी नहीं होने देती। सोच रहा हूँ तुमसे क्या कहूँ, मगर मजबूरी भी है। रोमांटिक गाने सुनते हैं, ये तुमने पाबंदी लगा दी। अब कैसे रोमांस झाड़ूंगा तुमसे। इसकी परेशानी काबिल दी थी। तरनीम को हंसी आ गई। ठीक है, मैं जा रही हूँ, किसी डॉक्टर से बैंडेज करवा लीजिएगा। डॉक्टरों को मारो गोली, मैंने तो तुमसे ये इलाज करवाना है। बेशक जितना मर्जी जख्मी कर लो, मगर इलाज अपने प्यारे प्यारे हाथों से करना है। तारक ने जाती नरेम का आंचल पकड़ा। आंचल के साथ वो खुद भी आ गई। दोनों सरे जो तारक के हाथ आगे थे, जून ही तारक का ध्यान हिटा वो भाग खड़ी हुई। ठीक है, मैं अभी बैंडेज करवा कर आता हूँ और फिर इसी जख्मी हाथ में तुमसे बहुत सारे इतराफात करूं और करवाऊंगा। तारक ने से धमकी दी। इसके पीछे पीछे वो भी अंदर आ गया। यहाँ वो बड़ी अम्मा के पास फर्स्ट एड बॉक्स रखे सोच रही थी, मुझे अब तुमसे नफरत नहीं बल्कि मोहब्बत करनी पड़ेगी, क्योंकि तुमने मुझे फिर से उठाकर खड़ा किया है। जी तो दोस्तों, यहाँ ख़त्म होता है ये खूबसूरत सा नावल। आपको ये नावल कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जल्द मिलेंगे एक और नए नावल के साथ। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त और अपनी दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।